Catch all the electrifying PSL 9 action exclusively on A Sports. Don't miss out. USA मुस्कुराई है, ये सुबह जो आई है। अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। देखा आप आराम से बैठे हैं अपने बिस्तरों में, अपने सोफों में घुस के, क्योंकि नहीं है ना, आज छुट्टी है ना सबकी। मगर हम आए हुए हैं काम पर। और हम काम पर क्यों आए हुए हैं? हम काम पर इसलिए आए हैं कि आपको ये बता सकें कि मुल्क की किस्मत का फैसला आपके हाथ में है। जब आप अगर कोई कपड़ा ख़रीदने जाते हैं बाज़ार, तो कितनी छानबीन करते हैं, कितनी ये देखते हैं कि ये इसका मटेरियल कैसा है, आप ये देखते हैं कि इसकी ये पायदार है कि नहीं, ये अच्छा लग रहा है कि नहीं, ये कितने साल तक आपको फ़ायदा पहुंचाएगा, आपकी पर्सनैलिटी अच्छी दिखाएगा कि नहीं। इतनी सोच विचार के बाद आप क्या करते? कपड़े खरीदते। फिर आप सौदा खरीदने जाते हैं और वहाँ प्रोडक्ट्स देखते हैं, चाय की पत्ती अलग अलग प्रोडक्ट्स की पड़ी होती हैं, दालें और जो सौदा सेल्फ की चीज़ें हैं उसके लिए भी आप देखते हैं, बेस्ट सिलेक्ट करते हैं, रिव्यूज़ लेते हैं, इधर से पूछते हैं उधर से पूछते हैं, उसके बाद जाके खाने पीने का सामान सेलेक्ट किया जाता है। आप कस्टमर बन जाते हैं एक सर्टन जगह के, आपका ट्रस्ट भरोसा डेवलप होता है। तो जब छोटी छोटी चीज़ों के लिए आप इतनी ज़्यादा तवज्जो देते हैं, बच्चों का स्कूल है तो बच्चे पेट में होते हैं, उसके बावजूद आप स्कूल ढूंढना शुरू कर देते हैं, रजिस्ट्रेशंस करा देते हैं, उनकी किताबें, उनका सब्जेक्ट्स, फिर आगे उन्होंने हायर एजुकेशन के लिए जाना होता है पढ़ने के लिए कॉलेज यूनिवर्सिटी में, उसकी रिसर्चेज हो रही होती हैं। सो ज़िंदगी में जब हर चीज़, रिश्ते आ रहे होते हैं आपके पास, उसकी छानबीन हो रही होती है, तो ज़िंदगी में हर चीज़ पे इतनी तवज्जो है, तो फिर इस चीज़ पे क्यों, इस चीज़ पे क्यों नहीं? यानी कि वोट देना हम सबका फरीज़ा है, जिसको दिल चाहे आप वोट दें, मगर घर से निकलना पड़ेगा। इसको एक आम तातील छुट्टी ना समझें, बल्कि ये जो दिन आपको दिया गया है, ये आपका वोट कास्ट करने का दिन है। जाइए, घर से बाहर निकलिए, वोट दीजिए, अपना हक इस्तेमाल करें, एक बाशिंदे का, एक शहरी का, और इस वोट की मदद से आप अपने मुल्क की डेस्टिनी को बदल सकते हैं। सो यहाँ मैं यही कहने आई हूँ आपको आज के इस शो के ज़रिए, वरना शायद मैं भी छुट्टी करती, रिकॉर्ड शो चला देती, लेकिन ये मुझे कहना था, ये मुझे बताना था। वैसे आपस की बात है, सच्ची बात है, मैं अगर अपनी कौम को देखती हूँ ना, मैं किसी और की बात नहीं करी, मैं पूरी दुनिया की कौमों की बात नहीं करी, लेकिन मैं अपनी कौम की बात करी। और अगर मैं आम लोगों से मिलती हूँ या मैं किसी भी गैदरिंग में बैठी होती हूँ, तो एक शिकायतों का पलिंदा होता है लोगों के पास। और हम जो है ना, हमारी नेचर शिकायती बन गई है। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम टूटी सड़कें देखते हैं, हमारा गुबार निकालना शुरू कर देते हैं, जो कि सही भी है एक तरह से कि सड़कें टूटी हुई हैं, और जो टैक्सेस देते हैं, हम लोग टैक्सेस देते हैं, तो हमारा तो खून उबलता है, खलता है कि ये हमने, हमारे टैक्सेस पता नहीं किधर चले जाते हैं, ये सड़कें क्यों नहीं बनी। ठीक है, हम वहाँ शिकायतें कर रहे होते हैं। फिर क्या होता है, सौदा लेकर आए, घर में पहुँचे हैं और हमने बिल खोल के देखा है, ओ माय गॉड, पिछले महीने तो इतना नहीं था, इस महीने इतना आ गया, इतना ग्रॉसरी का बिल, इतनी महंगाई। शिकायतें शुरू हो जाती, ये हो गया, वो हो गया। खाना पका रहे आते हैं, गैस चली जाती है, मेहमान आते हैं चाय पकाने के लिए, गैस नहीं होती है, वहाँ हम शिकायतें शुरू कर देते हैं। वैसे आपस की बातें, हमारी ज़िंदगी में सुकून है नहीं इन चीज़ों की वजह से। कभी कोई प्रॉब्लम, कभी कोई प्रॉब्लम, कभी कोई प्रॉब्लम, और हम शिकायतें कर रहे होते हैं। इस शिकायतें करने के दौरान हम सिग्नल भी तोड़ रहे होते हैं। इस शिकायतें करने के दौरान हम गाड़ी से बाहर हाथ निकाल के कचरा भी फेंक रहे होते हैं, यानी अपनी गाड़ी गंदी ना हो, मगर जिस मुल्क में हम रहते हैं वो गंदा हो भले। फिर कहीं कचरा खाना नज़र आ जाए रास्ते में, उसकी भी हम शिकायतें कर रहे होते हैं। और हम बहुत सारी शिकायतें करते हैं, और उन सारी शिकायतों में 25% कहीं ना कहीं हमारा कसूर भी होता है, ये हम रियलाइज़ नहीं करते, बल्कि शायद और भी ज़्यादा होगा।
वो कहते हैं ना कि जैसी कौमें होंगी वैसे ही सरबराह मिलेंगे, तो ये सोच लीजिए कि अपने आप को भी बदलना है, कौम के सरबराह को भी अगर आप सोच रहे हैं कि ये होना चाहिए या वो होना चाहिए, तो उसके लिए आपके पास एक हक है और आपका हक मैटर करता है, आपका वोट मैटर करता है। तो अपने हक को इस्तेमाल करें, थोड़ी सी एफर्ट करें, घर से बाहर निकलें। आपको करना क्या होता है, अपना शनाख्ती कार्ड 8300 पर आपने भेजना है, SMS करना है। वहाँ पे आपको लिखा हुआ नज़र आएगा कि कौन सा हल्का आपका या कौन सा एरिया ऐसा है जहाँ आपका पोलिंग स्टेशन है, उधर जाके आपने अपना वोट कास्ट करना है और पाकिस्तानी होने का फ़र्ज़ निभाना है। सो जनाब, आज मेरे पास कुछ ऐसे शो पे लोग मौजूद हैं क्योंकि माशाल्लाह से बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज़, अपनी डॉक्यूमेंट्रीज चमकाने के लिए बहुत सारे फिल्म मेकर अपनी फिल्म मेकिंग चमकाने के लिए पाकिस्तान की वो पैचेस दिखाते हैं दुनिया को कि जिसकी वजह से हमारा मुल्क एक ऐसा मुल्क नज़र आता है कि जब हम बाहर जाते हैं तो हमसे पूछा जाता है कैसे रहते हो वहाँ, क्या करते हो। सारा गोरा ये समझ रहा होता है कि बस हम लोग बहुत ऐसे हाल में रह रहे, जबकि अल्हम्दुलिल्लाह हम में से बहुत सारे लोग हैप्पीली इस मुल्क में रह रहे। और मुझे तो कोई करोड़ों रुपए भी दे तो मेरा दिल ना चाहे कि मैं अपने मुल्क को छोड़ के जाऊँ, या मजबूरी है वो और बात है, मगर दिल जो है ना, मैं 2 साल जर्मनी में रही हूँ यार, वहाँ शिफ्ट हो रही थी मेरी अम्मी, मैं रो रो के उनको घसीट के वापस लेके आई हूँ कि मुझे, जबकि बस वो छोटी थी, कि मुझे पाकिस्तान जाना है। वो एक बीज जो माँ बाप ने बोया है हुब्बुल वतनी का, वो है अंदर। सो कहने का मकसद ये कि बहुत बुरा एक इम्प्रेशन पूरी दुनिया पे हमारे मुल्क का है। मैं आज के दिन अगर इंटरनेशनली दुनिया देख रही है हमें, तो मैं उनको ये बताना चाहती हूँ कि हमारे पास भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने हलके में काम कर रहे हैं और अपने हलकों से काम ही शुरू होता है। इसी तरह छोटा कतरा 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 समंदर बनता है। मैं बहुत ज़्यादा आज मशहूर लोगों को नहीं बुलाया मैंने कि जिनको आप जानते हैं कि हाँ वो ये काम करें। मैं सिर्फ आपको ये बताना चाहती हूँ कि इस मुल्क का नाम रोशन करने के लिए, इस मुल्क के लिए कुछ करने के लिए अपनी मदद आपके तहत जो जो लोग काम करें, मैंने कोशिश की है उनको अंडर वन रूफ जमा करने की और ये आपको ये दिखाने की कि सिर्फ बुरे पैचेस ही नहीं हैं पाकिस्तान में। हमारे पास वो लोग भी हैं जो काबिलियत रखते हैं, हमारे पास वो लोग भी हैं जो दुनिया को हम दिखाना चाहते हैं कि जहाँ तक कोई नहीं पहुँच सकता वहाँ तक वो पहुँच सकते हैं। जिनकी मदद कोई और नहीं कर सकता वो अपनी मदद आपके तहत इस मुल्क की थोड़ी सी काया पलट सकते हैं। और थोड़ी सी काया पलटने का ही हर कोई सोच लेगा अपनी ज़िंदगी से हट के, तो बहुत कुछ तब्दील होगा। सो जब कौमें बदलेंगी तो मुल्क बदलेगा, हुक्मरान बदलेंगे। छोटे से वक्फे के बाद रहिए हमारे साथ गुड मॉर्निंग पाकिस्तान में, पाकिस्तान का छोटा सा अच्छा सा प्यारा पैच देखने के लिए। गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। शिकायतें करने वालों या पाकिस्तान को पता नहीं क्या क्या समझने वालों, ये जान लो कि हमारे पास भी ऐसे ऐसे मजबूत लोग मौजूद हैं जो जिनका नाम हमारे लिए कामयाबी भी बन सकता है। आज मैं आपकी मुलाकात कुछ ऐसे लोगों से करवा रही हूँ जिनको शायद इतनी ज़्यादा बेहतर तरीके से आप नहीं जानते होंगे, लेकिन आज के बाद इंशाल्लाह जान जाएंगे। कहने का इस प्रोग्राम का मकसद बेसिकली ये है कि अपने मुल्क की डेस्टिनी हम खुद बदल सकते हैं और जो आपका हक है वो है आपका वोट। उसे कास्ट करने के लिए ज़रूर निकलें अपने पोलिंग स्टेशन, नियरेस्ट पोलिंग स्टेशन जो कि आपको पता चल सकता है। अपने आईडी कार्ड को 8300 पर SMS करें और वहाँ से आपको मैसेज वापस आएगा कि आपका पोलिंग स्टेशन किधर है। आप जाके वहाँ अपना वोट कास्ट करें और अपने मुल्क की किस्मत को बदलें। मेरे पास इस वक्त यहाँ हुरिया बतूल मौजूद हैं जो कि पूरी दुनिया की यंगेस्ट चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं और वो पाकिस्तानी हैं। गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी उनका नाम है। आइए मैं आपकी इस इंटेलिजेंट लड़की से मुलाकात करवाऊँ।
हुरिया अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? सलाम है, बिल्कुल ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू सो मच। माशाल्लाह माशाल्लाह। हुरिया, तुमने 19 ईयर्स की एज में तुम चार्टर्ड अकाउंटेंट बन गई। जी, कि मैंने तो सुना है बड़े फेल होते हैं इसमें, इतनी दफ़ा चक्कर लगते हैं, इतने पेपर रह जाते हैं, फिर दोबारा री अटैम्प्ट होता है। तो तुमने कितनी दफ़ा अटैम्प्ट किया? मेरे भी रहे थे, 2 पेपर्स मेरे रहे थे, ऐसा नहीं 1 को मैं अच्छा। पास किया मैंने। फिर तो दोबारा? हाँ, तो वो मैंने फिर दोबारा अपीयर हुई थी, बट नेक्स्ट अटेम्प्ट में फिर मेरे क्लियर हो गए थे वो भी। तो तुमने कितनी एज की तुम जब से तुमने ये पढ़ना शुरू किया था? मेरा सीए स्टार्ट हुआ था व्हेन आई वाज 14 क्या 14 साल की एज? उस वक्त तो मैंने 10th पास की थी, मैट्रिक किया था मैंने तो। हाय, फिर तो इट वाज 2012 जब मेरी पहली अटेम्प्ट थी सीए की। तुमने क्या जंपे लगा के तुमने जल्दी पढ़ाई खत्म कर ली? 7 तक तो मैं नॉर्मल ही रही थी, लाइक रेगुलर स्टूडेंट की तरह रही थी। 7 तक मैंने कोई क्लास जंप नहीं की थी। तो जब मैंने 7th कंप्लीट की थी तब मेरी उम्र 12 साल की थी, जो हाँ। बाकी बच्चों की होती है आई थिंक। हाँ। तो उसके बाद जो ओ लेवल्स और ए लेवल्स था ना, वो मैंने काफ़ी जल्दी कर लिया। तो मैं उसमें प्राइवेटली अपेयर हुई थी ओ लेवल्स में। तो मैंने 7th के बाद डायरेक्टली मैंने ओ लेवल्स के पेपर दे दिए थे नेक्स्ट ईयर। माय गॉड, ऐसा क्यों? तुम्हें तो इतनी जल्दी क्या पढ़ी हुई थी तुम्हें? आई थिंक मेरे बिकॉज मेरे फादर पढ़ाते थे ओ लेवल्स और ए लेवल्स को। अच्छा, वो टीचर थे? वो टीचर थे। अच्छा। तो उन्होंने सोचा कि यार, बिकॉज ही हैड फुल बिलीफ इन माई कैपेबिलिटीज़, तो उन्होंने कहा कि नहीं, अगर हम इस तरह से कराते हैं तो जल्दी हो जाएगा, तो वी डोंट हैव टू वेस्ट द 4 years। तो उन्होंने मुझे नेक्स्ट ईयर ओ लेवल्स में अपेयर करा दिया था। तो बाय द आप एज का कोई वो नहीं होता क्राइटेरिया ओ लेवल्स और ए लेवल्स में बैठने के नहीं, लिए? ओ लेवल्स में नहीं होता। सो पासपोर्ट की बेसिस के ऊपर दे लेट यू अपेयर। अच्छा। तो उसके बिकॉज मैंने पासपोर्ट बनवाया और उसकी बेसिस के ऊपर आई अपेयर्ड इन माई ओ लेवल्स। तो 13 एज की थी जब मैंने ओ लेवल्स क्लियर कर लिया था। ये लो अच्छा माशाल्लाह। हाँ, तो बाय नेक्स्ट ईयर मैंने फिर ए लेवल्स में अपेयर हो गई। सो बाय द एज ऑफ 14 आई वाज डन विद माई ए लेवल्स टू। ओके, क्या अच्छी थी पढ़ाई में? अब्बू को कैसे तुम्हारे ऊपर ट्रस्ट हुआ? वो या तो वो बहुत अच्छे टीचर थे, मैं इसलिए कह रही हूँ कि वो अब नहीं रहे, और इसके चार्टर्ड अकाउंटेंट बनने के कितने अरसे बाद? अ मंथ, ऑलमोस्ट अ मंथ। मतलब लाइक होता ना, शायद कभी कभार इंसान को ये पता होता है कि मुझे जल्दी हर चीज़ करानी है। पता नहीं, इंसान को तो पता नहीं चलता अपने जाने का, मगर तुम्हारे अब्बू ने जल्दी तुम्हें सब चीज़ें करवाई, और फिर तुम्हारे चार्टर्ड अकाउंटेंट बनते ही 1 महीने बाद उनका इंतकाल हो गया। ओह माय गॉड। सो तुम पढ़ाई में अच्छी थी, ये जल्दी उन्होंने तुम्हें कैसे लगा कि क्यों की उन्होंने? पढ़ाई में मैं अच्छी थी, मतलब अच्छी थी थ्रू आउट द स्कूल, आई वाज गुड। बट अगर मैं सिर्फ मैथ्स के बारे में बात करूँ तो मैथ्स वाज लाइक ठीक था एवरीथिंग, बट माय फादर वाज अ ग्रेट टीचर। अच्छा। तो जब मैंने उनसे पढ़ा तो मैथ्स में मेरी कैपेबिलिटीज़ बहुत अच्छी हो गई थी। हाँ। सो पढ़ाई का शौक शुरू से था, मुझे बचपन से मुझे पढ़ने का शौक था। दैट्स वेरी रेयर, बट हाँ, मुझे पढ़ने का शौक था। तो इसीलिए आई थिंक मैंने सेल्फ स्टडी जब ओ लेवल्स और ए लेवल्स में की, बिकॉज शौक था, तो मैंने सेल्फ स्टडी के थ्रू भी उसको पास कर लिया। तो आई थिंक ये वन ऑफ द मेजर रीजंस है। हाँ, क्योंकि तुम्हारा टाइम नहीं वेस्ट हुआ ना। जब आप कॉलेज यूनिवर्सिटी जाते हैं, फिर दोस्त ये वो, फोकस आपका शिफ्ट होता है। लेकिन जब आप खुद पढ़ रहे हैं तो तुम्हारा फोकस, और तुम्हें शौक भी था, तो फिर तुम हेल्प किससे लेती थी अब्बू के अलावा? पापा के कुछ फ्रेंड्स थे जो टीचर्स थे, कुछ सब्जेक्ट्स में मैंने उनसे पढ़ा, लाइक अकाउंटिंग में मैंने पापा के फ्रेंड से पढ़ी। बाकी सब्जेक्ट्स के लिए मैं मोस्टली यूट्यूब या बुक्स या फोरम्स होते थे उनको रेफर करती थी फॉर गाइडेंस। ग्रेट, ज़बरदस्त। तुमने बेस्ट ऑफ हर चीज़ें हर तरफ से ली। तुम्हारे कितने बहन भाई हैं? आई हैव 2 sisters, दोनों छोटी हैं मुझसे। एक ऑलरेडी क्वालिफाइड चार्टर्ड अकाउंटेंट है। Oh my God! जो ये तीसरी क्या है? बहन है वो भी क्या खिलाया तुम्हारी अम्मी ने तुम्हें बचपन में? जरा हमें भी बताओ। पराठे। पराठे। तो ये तुम्हारी जो इंटेलिजेंस है, ये माशाल्लाह जीन्स में है। सॉर्ट ऑफ, यस। सॉर्ट ऑफ। अच्छा, तो मतलब अगर मैं तुमसे ये कहूँ कि गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड तक तुमने क्लेम देर से किया, कैसे किया, वहाँ तक किस तरह पहुँची? अच्छा, मैंने क्वालिफाई किया था 2016 में, तब मैं 19 साल की थी। हाँ। अभी भी रिसेंटली बिकॉज सोशल मीडिया पे मेरी ये फ्लोट हो रही थी न्यूज़, तो पीपल वर लाइक कि ये 19 की नहीं लगती, तो मैंने कहा नहीं, मैं 19 की हूँ भी नहीं। हाँ। 19 की मैं 2016 में थी। हाँ। तो इसमें ना लॉन्ग टाइम, ऑलमोस्ट 8 years हो गए मुझे क्वालिफाई किए को। अच्छा, तो लेकिन तुमने क्लेम देर से किया? क्लेम देर से हाँ। किया मुझे, बिकॉज इससे पहले आई थिंक टाइटल एग्जिस्ट नहीं करता था इन गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड, और
ریسنٹلی سپٹمبر 2023 میں دیر از این انڈین گرل اس نے کلیم کیا ٹو بی دا ینگسٹ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ. اچھا. تو وہ پھر نیوز مجھے کچھ ریلیٹیوس نے شیئر کی اور جب میں نے وہ دیکھا تو آئی ریئلائز کہ میری تو ایج سے چھوٹی تھی جب میں نے کلیئر کیا تھا اپنا. تو پھر میں نے آئی بروک دا ریکارڈ. دے ہیو این آپشن کہ آپ بریک کر سکتے ہیں. آئی بروک دا ریکارڈ. پھر ان کا ایک ویریفیکیشن پروسیس ہوتا ہے. اٹ ٹک 3 to 4 months پورا پروسیس میں. اینڈ دین ریسنٹلی لاسٹ منتھ جو ہے آئی گاٹ دا ٹائٹل فار اٹ. کہاں ہے بھائی؟ دکھاؤ ذرا اس کا ٹائٹل دکھاؤ. گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈ کا جو سرٹیفکیٹ ہے ہمارے پاس ہے اور یہ سرٹیفکیٹ ہے جو کہ ہماری پاکستانی حوریہ بطول جو ہے وہ ینگسٹ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہے ان دا ہول ورلڈ. ماشاء اللہ. سو پاکستان کا نام اس چیز میں بھی آتا ہے کرکٹ کے علاوہ. ہمارا نام اس چیز میں بھی ہو گیا. آپ کے حوریہ بطول جو ہیں وہ ینگسٹ چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہیں. پوری دنیا کی گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈ نے سرٹیفکیٹ دے دیا ہے نا. اچھا, جو ینگ جنریشن تمہیں اس وقت دیکھ رہی ہے حوریہ, تم ان کو کیا ٹپس دینا چاہو گی کہ اگر انہوں نے, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میں نے جو ینگسٹرز کو دیکھا کہ پڑھائی چھوڑو, فلانے میں آگے بڑھو, اس میں فائدہ ہے, اس میں فائدہ ہے, یہاں نکل پڑو, تو تم ان کو کیا مشورہ دینا چاہو گی اپنی طرف سے؟ اچھا, اس میں جو میں ینگسٹرس کو میں ریسنٹلی بھی ڈفرینٹ انسٹیٹیوٹس میں بھی گئی ہوں. آئی کیپ میں بھی جو میرا انسٹیٹیوٹ ہے, تو دیر ور سیورل اورینٹیشن سیشنز. اس میں میں اسٹوڈنٹس کے ساتھ انٹریکٹ کیا ہے. اور دا اونلی میسیج جو میں ان کو دیتی رہی ہوں کہ بیکاز آپ جب یونیورسٹی لائف میں ہوتے ہو اپنی, جب آپ نے اپنا کیریئر چوز کرنا ہے تو وہاں پر وی ہیو ٹو بی ویری وائز کہ آپ اپنا کیریئر چوز کر رہے ہو. آپ صرف اپنی یونیورسٹی لائف نہیں چوز کر رہے, آپ اپنے نیکسٹ 40-50 ایئرس چوز کر رہے ہو اپنی لائف کے. تو یو ہیو ٹو بی ویری کیئرفل ان دیٹ چوائس. میں نے بھی جب میں نے اے لیولس چوز کیا تو سی اے واز مائی چوائس کہ میں سی اے میں آنا چاہتی ہوں. کیوں آنا چاہتی ہوں؟ آئی اسیسڈ کہ میرا کیپیبلٹی سیٹ کیا ہے, میری انٹرسٹ کیا ہے اور میں کہاں فال کرتی ہوں اس میں. کیا میرا کیپیبلٹی سیٹ میچ کرتا ہے سی اے کے لیے کہ نہیں کرتا. سو آئی تھنک کہ کچھ پیپل دے جسٹ گو ان ٹو فیلڈس جو کہ شاید ان کے لیے نہیں بنی ہوتی. کبھی کبھار ہم لوگ دوستوں سے انفلوئنسڈ ہو جاتے ہیں. ہمارے دوست اس سبجیکٹ کو چوز کرے تو چلو اس کے ساتھ لگ کے, کیونکہ ہمارا اپنا کوئی فیصلہ کرنے کا کے اندر ہمارے طاقت نہیں ہوتی. اور اس وقت ظاہر امیچور ایج ہوتی ہے, جو جس کے ساتھ دوستی پکی ہوتی ہے اسی کو ہم کاپی کر کے چل رہے ہوتے ہیں ہمیشہ سے. یا ہم اپنے بہن بھائیوں کو دیکھ لیتے ہیں جو بڑے ہیں, یا پیرنٹس جو کر رہے ہوتے ہیں ان کو دیکھ لیتے ہیں. مگر تمہیں پتا تھا کہ تمہیں کرنا کیا ہے. ایگزیکٹلی, کیونکہ میں نے اس کو اسیس کیا کہ کیا میں کرنا چاہتی ہوں کیا اور کیا میں کر سکتی ہوں. دونوں چیزیں ہیں اس میں. ٹھیک ہے, سم ٹائمس آپ ایک ولنگ ہوتے ہو ایک چیز کرنے کے لیے, بٹ آپ کا کیپیبلٹی سیٹ اس کے لیے نہیں بنا ہوتا. سو یو ہیو ٹو بی ویری وائز ان یور ڈیسیژن. تم نے یہ خود فیصلہ کیا, تمہارے پیرنٹس کا بھی تو کبھی پریشر ہوتا ہے کہ کرو کرو کرو؟ نہیں, پریشر نہیں تھا, بٹ ان کی ایڈوائس تھی. اچھا. ہاں, اور ان سے اوبیسلی مائی فادر واز مائی مینٹور ایز ویل, ہی واز مائی فرینڈ, تو میں ان کے ساتھ کافی ڈسکشن کرتی تھی اس بارے میں. تو ایک ان کے ساتھ, بیکاز اوبیسلی آئی واز جسٹ 14 اور اس طرح سے ایکسپوجر نہیں تھا ریئل لائف کا, بٹ میرے فادر کے ساتھ آئی ہیڈ اے ڈسکشن کہ واٹ آئی وانٹ ٹو بی ان مائی لائف, اور کیا یہ اس کو اسیس کرے گا کہ نہیں کرے گا. تو بیکاز آئی آلویز وانٹیڈ ٹو بی, کیونکہ جب میں ٹی وی دیکھتی تھی نا تو آئی یوز ٹو لک ایٹ کارپوریٹ وومن اینڈ آئی وانٹیڈ کہ I want to be a boss lady like them. اور میں بچپن میں کہتی تھی کہ ہاں میں بڑی ہو کے نا ایسی بنوں گی. تو تم ویسے بھی باسی ہو گھر میں, تمہاری مرضی کا دال چاول بنتا ہے. بڑی ہوں, آئی ایم دا ایلڈسٹ ون, اور وی آر اے جوائنٹ فیملی, تو میں سب میں مطلب ساری کزنز وغیرہ میں سب سے بڑی ہوں. اوکے. تو اس کے بعد تو ذرا سا اور وہ واو ہو گئی ہے نا. سارٹ آف کچھ یہ بھی کہتے ہیں کہ اچھا آپ نے ہمارے پر پریشر ڈال دیا. ہاں. اچھا دیکھو 14 سال یار وہ ایج ہوتی ہے, لاؤ بالی ایج ہوتی ہے, فیشن کرتی ہیں لڑکیاں, کپڑے بناتی ہیں جو عام طور پہ بچیاں کری ہوتی ہیں. کیا تم نے ان سب چیزوں میں سے کچھ کیا یا اپنا فوکس بس پڑھائی پہ ہی لگایا؟ جب میں اے لیولس تک کر رہی تھی تب تک آئی واز اے ویری سمپل گرل. بہت مجھے دنیا کا ایک طرح کا پتہ بھی نہیں تھا, بیکاز اس ٹائم پہ موبائل فونز اس طرح سے, انٹرنیٹ اویلیبلٹی اس طرح سے نہیں ہوتی. آئی ریممبر کہ میرے پاس وہ بٹن والا موبائل ہوتا تھا جب تک میں نے سی اے آرٹیکلس لکھنا اسٹارٹ کیے تھے, تو تب تک اس طرح سے سوشل میڈیا پہ بھی نہیں پریزنس ہوتی آپ کی. تو میں بیکاز پرائیویٹلی بھی کری تھی تو میں ایک طرح سے ایک کٹ آف ہوئی ہوئی تھی فرام دا ریئل ورلڈ. اچھا. ہاں, تو اس طرح سے نہیں تھا, بٹ آفٹر آئی جوائن سی اے پھر آپ کا سوشل سرکل ڈیولپ ہوا, کافی فرینڈس ڈیولپ ہوئے, دین آئی اسٹارٹڈ لیونگ مائی لائف کہ اچھا نہیں دس مور. یعنی کہ تم نے وہ جو 14 سال کی بچی لائف جیتی ہے یا 13 سال کی بچی, اس وقت تمہارا فوکس پڑھائی پہ تھا, مگر جب تم کچھ بن گئی, اپنے پیروں پہ کھڑی ہو گئی, تو اب تم نے اپنے پر پھیلائے اور اپنا سوشل سرکل بنایا.
दिस इज लाइफ एक्चुअली. मैं सारे यंगस्टर्स को यही कहना चाहती हूँ कि अगर उन्होंने एक सर्टेन टाइम पर सही तौर पर मेहनत कर ली तो फिर दे विल फ्लाई. मेरे पेरेंट्स मुझे ये कहते थे, कहते थे ये 4 साल है जो ओ लेवल्स ए लेवल्स का ज़माना था, कि 4 साल है, ये पढ़ लोगे, ये फैसला करेंगे तुम्हारी डेस्टिनी का, ये फ्यूचर का फैसला करेंगे, फिर यू विल फ्लाई. Yes, I completely अम्मा अब्बा agree. मैंने कहा शायद ऐसे ही हर साल ऐसे ही कहते हैं ये लोग. तो नहीं, आई बिलीव कि हाँ कुछ आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ थोड़ा करना पड़ता है, हाँ. बट उसके बाद वंस यू आर डन विद दैट फेज, तो आई थिंक कि आप अपने पैरों पे खड़े होते, यू आर अर्निंग वेल, तो आपके लिए लाइफ ज़्यादा आसान हो जाती मैं है. सारे यंगस्टर्स को यही समझाती हूँ कि यही वो टाइम है जब आपको हर चीज़ करनी होती है. जवानी का जोश होता है, मज़े भी करने हैं, फन भी करना है, सही है. और यही वो एज है जहाँ आपने अपना करियर भी बनाना. बिल्कुल बिल्कुल. तो दोनों में इतना ज़रूरी है बैलेंस रखना, क्योंकि बहुत सारे लोग या तो इस तरफ के हो जाते हैं कि बस पार्टी करनी है, और या वो फिर पढ़ाई के साथ इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि उनका करियर बन जाता है, उनका फ्यूचर बन जाता है. बट तो आपको इतनी बैलेंस बारीक मेंटेन, हाँ बारीक लाइन है. रखना है, बिकॉज दोनों साइड ही ठीक नहीं है. हाँ. इधर आप टू नर्डी हो जो तो वो भी ठीक नहीं है आपके फ्यूचर के लिए, आप ज़्यादा इस वाले मोड में चले हो वो भी ठीक नहीं है. सो आई थिंक यू हैव टू मेंटेन द राइट. एंड जो यंगस्टर्स हैं, जो जवान हैं आपके कौम के, वो आपका मुल्क बनाते हैं. सो ये इनको बतूल को हुरिया बतूल को बुलाने की आज शुरुआत करने की सबसे बड़ी वजह ये थी कि अगर मुल्क की बेहतरी होगी, इकॉनमी अप होगी, सो वो इन लोगों की वजह से होगी. और इन लोगों को हम देख रहे हैं, इन लोगों के पीछे हम चल रहे हैं, ये लोग हमें लेके चलेंगे. थैंक यू सो मच हुरिया कि आप यहाँ आई स्पेशली लाहौर से, और इस वक्त पर आई क्योंकि लाहौर से हमें बहुत सारे और ऐसे थे लोग जिनके ऊपर हम प्राउड फील कर सके, लेकिन सब डर रहे थे कि अब यहाँ ट्रेन नहीं चल रही, जहाज़ नहीं हो रहा, फलाना नहीं हो रहा. वो सब परेशान हो रहे थे, मगर आपने हिम्मत की और आप हिम्मत वाली हैं. आपने पाकिस्तान का नाम अच्छे अल्फाजों में गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में लिखवाया. थैंक यू सो मच फॉर दैट. थैंक यू सो मच. एक छोटा सा ब्रेक, फिर इसी तरह कुछ ऐसे और लोग जो पाकिस्तान का एक नया रूप आपको दिखाएंगे, बल्कि हम दिखाएंगे पूरी दुनिया को, हम किसी से कम नहीं. गुड मॉर्निंग पाकिस्तान. वेलकम बैक. गुड मॉर्निंग पाकिस्तान. आज का प्रोग्राम ख़ास तौर पर लाइव इसलिए है, आप घर में बैठे हैं, अपना कंफर्ट जोन छोड़ें और अपने वोट को कास्ट करें. 8300 पर अपना आईडी कार्ड SMS करें और आईडी कार्ड नंबर SMS करें, और आपको मैसेज आएगा कि आपका पोलिंग स्टेशन कहाँ है. वहाँ जाकर अपना हक यूज़ करें और इस मुल्क की किस्मत बदलें. मेरे पास इस वक्त आज शो पर आप मुख्तलिफ लोगों से मुलाकात करेंगे जो मुल्क के लिए कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं, और मुल्क के लिए अलग अलग चीज़ें की जा सकती हैं. अपनी मदद आपके तहत भी यहाँ ऐसे लोग हैं. जाहिर है मेरे पास 2.5 घंटा है, तो मैं जितने लोगों को जमा कर सकती थी मैंने किया है, मगर ऐसे भी और बहुत सारे लोग हैं जिनके बारे में कोई नहीं जानता, और वो अपना काम बस किए जा रहे हैं, और शायद इन्हीं लोगों की वजह से हमारा मुल्क चल रहा है. वरना हम जब हालात देखते हैं तो हम कहते हैं हाय ये क्या हो रहा है, ये कैसे चल रहा है, ये तो ऑटो पे चल रहा है. ये ऑटो पे नहीं चल रहा. कुछ लोग ऐसे हैं जो इधर उधर छुपे बैठे हैं, जो कुछ ना कुछ ज़रूर कर रहे हैं इस मुल्क के लिए. आइए आपकी मुलाकात ऐसे ही एक इदारे से कराती हूँ. फरजाना नईम फाउंडेशन ये एक ऐसा इदारा है जिसमें अनप्रिविलेज्ड बच्चों को पढ़ाया जा रहा है स्क्रैच से. सिर्फ उनको ही नहीं पढ़ाया जा रहा, बल्कि उनके घरों को भी तरबियत दी जा रही है. ऐसे घरानों को जिनको ये नहीं पता कि ज़िंदगी जीनी कैसी है. ऐसे भी हमारे पाकिस्तान के कुछ इलाके हैं जिनको नहीं पता कि दुनिया क्या है और कहाँ से कहाँ पहुँच गई है. वो बस अपनी ज़िंदगी रगड़ रहे हैं, घसीट रहे हैं, मगर उनको कैसे ज़िंदा रहना है और कैसे वो एक मुल्क की बाशिंदे बनकर इस मुल्क के काम आ सकते हैं, ये फरजाना नईम फाउंडेशन उन्हें सिखा रहा है. हमारे साथ फरजाना नईम है और साथ साथ सूफिया अकबर हैं जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं. अस्सलाम वालेकुम. कैसे हैं आप? ठीक है. एक दफ़ा पहले भी आप मेरे शो पे आ चुके हैं, और उस वक्त बिल्कुल कुछ भी नहीं बना था, सिर्फ एक ज़मीन थी, और वहाँ आपके होप्स थे, हाई होप्स थे, और वो जज्बा था कि हमने करना है. माशाल्लाह मेरे सामने देखते ही देखते, क्योंकि मैं भी आपके ग्रुप का हिस्सा होती हूँ, तो मेरे सामने सारे मैसेजेस आ रहे होते हैं, ये हो गया,
وہ دیکھتے دیکھتے میں وٹنس ہوں کہ ماشاءاللہ کہاں سے کہاں تک آپ کا فاؤنڈیشن پہنچ گیا الحمدللہ. جی تو ہم لوگوں کو دوبارہ سے یاد دلاتے ہیں کہ فاؤنڈیشن کیا ہے, فرزانہ نعیم فاؤنڈیشن بیسکلی کیا ہے؟ جی, فرزانہ نعیم فاؤنڈیشن بیسیکلی یہ ہے کہ ہم لوگوں کی پہلے تو فرزانہ نعیم شروع کریں گی نا کہ فرزانہ نعیم وہ پاکستانی ہے جو پاکستان سے باہر رہتی ہیں. جی, میں بہت مدت سے پاکستان سے تقریباً 25 سال ہو گئے میں پاکستان سے باہر ہوں, لیکن ہمیشہ میرا خیال جو تھا وہ پاکستان میں ہی رہتا تھا. جی, میرا دل ایسے لگتا تھا کہ پاکستان میں ہی ہے. جی, مجھے خیال آتا تھا کہ ہمارے پاکستان میں بہت غربت ہے, بہت انڈر پریویلیجڈ لوگ ہیں جن کے لیے کچھ کرنا چاہیے. تو میں نے آہستہ آہستہ شروع کیا. شروع میں ویسے ہی لوگوں کی ہیلپ کرنا شروع کی, لیکن آہستہ آہستہ جس وقت میرے ذہن میں پوری طرح ڈیولپ ہوا یہ آئیڈیا, تو میں نے کہا سب سے زیادہ ضرورت جو ہے وہ ایجوکیشن کی ہے, اور خاص طور پہ ان علاقوں میں جہاں پہ بچے غربت کے مارے کبھی دہاڑی کر رہے ہوتے ہیں, کبھی کہیں گھروں میں کام کر رہے ہوتے ہیں, بچیاں پٹ رہی ہوتی ہیں, گھروں میں جاتی ہیں, ابیوز ہوتی ہیں, نا چائلڈ لیبر والی جو چیز ہے, کیونکہ وہ انہوں نے کنبے کو پالنا ہوتا ہے, کیا کرے. لیکن میرا دل تھا کہ ایسے علاقوں میں جا کے ایجوکیشن دی جائے, خاص طور پہ لڑکیوں کے اوپر فوکس کیا جائے. اگر لڑکیاں بہترین ایجوکیشن میں آئیں گی تو پوری نسل, پوری قوم بالکل بالکل. تو یہ میرا ویژن تھا وہاں پہ, اور میں نے اس کے لیے پھر جدوجہد بھی کی. پھر اپنی ٹیم جو مجھے ملی اللہ کے فضل سے, وہ اتنی اچھی ٹیم ملی کہ انہوں نے میرے ساتھ مل کے یہ کام کیا, اور میرے ویژن کو. تو آپ نے ایک تھوڑا سا کچے اور ایسے علاقے میں جا کے زمین لی, وہاں پہ آپ نے کنسٹرکشن کی, کیونکہ ان لوگوں کو اگر قریب مل جائے تو صحیح ہے. بالکل, ہم نے ایسے علاقے میں جا کے کنسٹرکشن کی جہاں ٹوٹلی کچی آبادی تھی, جن کے پاس میرا خیال ہے صبح کو کماتے تھے, شام کو کھا لیتے تھے. ان کے پاس اتنا پیسہ نہیں تھا کہ وہ بچوں کو اچھے اسکولوں میں پڑھا سکے. تو اس لیے میرا خیال تھا کہ ایسے علاقوں میں جایا جائے. تو کہاں ہے آپ کا یہ کھوکھرا پار ہے, اور یہاں پہ ایک سوسائٹی ہے, مومن آباد سوسائٹی ہے, اور وہاں پہ ہم نے ایک پلاٹ لے کے اس کے اوپر ہم نے کنسٹرکشن کی پوری. اور میں اس سلسلے میں اپنے بیٹے کامران اکبر جو ہیں, سب سے چھوٹا میرا بیٹا, فل اس نے مجھے سپورٹ کی. اچھا, میرا خیال جتنا بھی میں کر سکی اسکول فائنانسز ارینج کرنے اس نے ہی مجھے دی, اور اس نے پورا اسکول بنوایا میرے سے. اور میں تو دیکھتی ہوں, لیکن میں آپ کو بھی دکھوا رہی ہوں کہ اتنی خوبصورت بلڈنگ تیار ہوئی, اور بچوں کو دل چاہتا ہے پڑھنے کا. صاف ستھرا ماحول, ایک کچی آبادی میں ایسا اسکول بنانا بہت مشکل ہو جاتا ہے. تو پھر آپ نے اسکول بنوانے کے بعد میں دیکھ رہی تھی صوفیہ وقتاً فوقتاً تصویریں مجھے بھیج رہی ہوتی تھیں, اور میں کہہ رہی ہوتی تھی واو یار کتنا اچھا لگ رہا ہے, عید ہو, بقرہ عید ہو, بچوں کو جس طرح وہ قرأت کر پڑھتے ہیں یا جس طرح وہ کلمے یاد کرتے ہیں, وہ سب چیزیں دیکھنا, تو میں تو اتنی خوش ہو رہی ہوتی تھی, میں پراؤڈ فیل کر رہی ہوتی تھی. اس کے لیے یہ وقتاً فوقتاً قدم قدم چلتے رہے اور یہاں تک پہنچ گئے. اصل میں ہمیں تو خود بھی اندازہ نہیں تھا ہمیں, کیونکہ ہم لوگ کسی این جی او سے ہمارا کوئی لنک کبھی تھا ہی نہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں تھا. میں ہیلتھ کیئر سینٹر میں جاب کرتی تھی, وہاں پہ بھی ویلفیئر ہوتی ہے, وہاں پہ بھی لوگوں کی مدد ہوتی ہے, مگر جب یہ اللہ کی مدد شامل تھی, کیونکہ لوگ تو یہاں بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں, سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے فائنینس, کیسے آئے گا. دل تو بہت چاہتا ہے کرنے کا, لیکن پیسہ کون دے گا, اور اس کی کنٹینیوٹی کیسے آئے گی. یہ کہ تھوڑا سا بنایا, بہت سارے لوگ شروع بھی کرتے ہیں, پھر بیچ میں چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, پیسے ختم ہو گئے. بالکل, پیسہ سب سے بڑا مسئلہ ہوتا ہے. پھر اس کے بعد اللہ کی مدد بھی بہت بڑا ہوتا ہے کہ اللہ میاں خود بخود راستے بناتے ہیں. تو کیونکہ آپ کا بیٹا فائنانس کر رہا تھا تو وہ رکا نہیں, اور وہ چلتا رہا. جب بھی میں نے اس سے پیسے مانگے اس نے اسی وقت دیے, اور اللہ کی کرم نوازی سے یہ سب کچھ ہوا, اور فائنانس کو میں نے نہیں رکنے دیا, کسی صورت نہیں رکنے دیا. اس کے بعد تھوڑے تھوڑے فرینڈس نے بھی ہیلپ کرنا شروع کی, لیکن مین میرا ڈونر جو ہے نا وہ میرا سب سے چھوٹا بیٹا ہے. مطلب اپنی مدد آپ ہے, ایک فیملی کر رہی ہے, یہ کوئی باہر ابھی تک ہم نے مارکیٹنگ پہ کام نہیں کیا, ابھی تک ہم نے کسی سے جا کے ڈونیشنز نہیں مانگے ہیں. مگر میں تھوڑا سا بتاتی ہوں, کچھ نام لینا چاہوں گی کہ جو ہمارے ساتھ ساتھ چلے, فائنانس کے ساتھ گائیڈنس. سب جو ہے اپنے اپنے عہدوں پہ فائز ہیں, لیکن اس طرح بڑے بڑے سارے لوگ مل کے ایک انہوں نے بچوں کے لیے اسکول جو بنایا ہے, لوگ بھی ملتے جا رہے ہیں نا. کچھ لوگ آپ کر کیا رہی ہیں بچوں کے لیے؟ پہلے میں تھوڑا سا وہ نام لینا چاہوں گی, یہ زیادتی ہوگی کہ میں ان لوگوں کا نام نہ لوں جو ہمارے ساتھ چلے. فائنانس کے بعد پھر ہمیں جو گائیڈنس ملی وہ بہت اچھے لوگوں سے ملی جو آلریڈی یہاں پہ اچھا ویلفیئر کا کام کر رہے ہیں, جس میں ڈاکٹر وقار کاظمی ہیں, نیفرولوجسٹ ہیں, وہ اپنا ڈائلیسس سینٹر چلاتے ہیں, وہ ہمیں بھی گائیڈ کرتے ہیں.
उनके, सबाब है, वो भी बहुत जी। अच्छा है, वो भी मैं देख कर आई हूँ। बहुत सबाब जो अच्छा, है जी, बहुत डायलिसिस होता है वहाँ लोगों को, बड़ा खूबसूरत हॉस्पिटल बनाया है। फिर उसके साथ सेनेटर हसीब साहब हैं, हाँ। उनकी गाइडेंस हमें रही, उन्होंने बताया, वो KVTC चलाते हैं और वो KVTC एक आपको पता है एक नाम है उसका, और अगर आप कभी जाएं देखें तो आपको लगे एक एक्सपीरियंस होगा वहाँ पे। उसके बाद जो हैं डॉक्टर परवेज़ आए, फिर अब हमारे साथ एक बड़े बिजनेसमैन हैं जो जुनेद आफ्ताब साहब, वो शामिल हुए, और फिर आहिस्ता आहिस्ता और हमारे कुछ बोर्ड मेंबर्स हैं वो जो कि हमें गाइडेंस देते हैं, क्योंकि हमारा ताल्लुक नहीं था किसी NGO से, हमें नहीं पता था कि हमें किस तरह काम करना है, हम यहाँ के नेटी ग्रेटी को नहीं जानते थे। एक साइंस है ना पाकिस्तान की, हम उससे हटके थे, हमें सिर्फ काम करना था। मतलब एक आम प्रोफेशनल औरतें जिनका अलग प्रोफेशन है, वो पाकिस्तान की किस्मत को बदलने निकली हैं, तो उनको चाहिए हेल्प इस तरह, गाइडेंस चाहिए थी, रजिस्ट्रेशन चाहिए थे, गवर्नमेंट के काम होने थे। अच्छा, अभी ब्रेक में आप मुझे बता रही थी कि जो बच्चे आपके पास आते हैं उनका सिर्फ उनकी तरबियत नहीं हो रही, उनके पूरे घरों की तरबियत करते हैं। वो मुझे प्लीज सुननी है आपसे बात। वो कुछ ऐसा है कि जब हमने यहाँ पे एडमिशन लिया तो हमें भी अंदाज़ा नहीं था। हमने एडमिशन कॉल किया, 400 लोग आ गए एडमिशन के लिए, हमने उसमें से लोग निकाले। फिर हमने देखा कि वहाँ पे तो स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन इतना लो था, जो वहाँ पे प्राइवेट, ऐसा नहीं है कि प्राइवेट स्कूल नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ शारा फैसल से 17 किलोमीटर दूर की आबादी है, जो कोई बहुत इंटीरियर नहीं है, सिंध की मैं वहाँ की बात कर रही हूँ। वहाँ पे जो स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन है वो इतना लो है, लोग फीसें दे रहे हैं मगर बच्चों को मिल क्या रहा है, कुछ भी नहीं। वहाँ पे फिर एक ट्यूशन कल्चर है कि बच्चे, माँ बाप ट्यूशन में डाल देते हैं, मदरसे में डाल देते हैं, ये इस तरह से वो उनका तरीक़ाकार है। मगर उनको बेसिक जो रूल्स हैं लाइफ गुजारने के, वो पैसा भी खर्च रहे हैं। बाज़ार से जाके बिरयानी खा ली, घर में कुछ नहीं बनाया, बच्चे हैं सरों में जुए हैं, सुबह उठ के उन्होंने मुंह नहीं धोना, सुबह उन्होंने गलियों में खेलना है, मट्टी में कर जाना, सर्दी है तो स्वेटर नहीं पहना हुआ। ऐसा नहीं है कि वो पहना नहीं सकते, मगर वहाँ पे मेरे ख्याल वो तरबियत ही नहीं है, लाइफ स्टाइल उनका अलग है। मतलब वो कहते हैं ना कि अपनी जगह भी बैठो तो साफ करके बैठो, वो वाला सिनेरियो नहीं, क्योंकि तो उनको तो एजुकेशन से ज्यादा पहले ये सब चीजें सिखाने की जरूरत है। तो हम पूरे इलाके को तो नहीं कर सकते थे, हम सिर्फ उन लोगों पे काम कर सकते थे जो हमारे से अटैच्ड हो जाते। सपोज हमारे पास 3 क्लासेस हमने स्टार्ट लिया तो हमारे पास 75 बच्चे आए, उसके साथ प्लस स्टाफ आया 10-12 का। 75 बच्चे और 75 घराने प्लस 10 स्टाफ हमारे पास 10 से 12 का, जिसमें आया थी, जिसमें चौकीदार था, वो भी अच्छा, वो भी उसी इलाके से। मैं कह रही हूँ इस तरह की छोटी छोटी अगर इलाकों में सब चीजें शुरू हो जाएं तो कहाँ से कहाँ हम पहुँच सकते हैं, कतरा कतरा समंदर बनता है। कल यहाँ पे आप शायद किसी ऐसे चार्टर्ड अकाउंटेंट को बुला के उसे इंटरव्यू करें जो FNF से आया है, बिल्कुल, क्योंकि उनके पास तो मौका ही नहीं है ना। ऐसा टाइम आएगा कि आप इंटरव्यू कर रही होंगी FNF से ही, इसी स्कूल से पढ़ा हुआ। तो आप फिर उन बच्चों पे काम कर रहे हैं जो कि अंडर प्रिविलेज्ड हैं, वहां से वो कहते हैं ना कि कीचड़ में भी कमल खिलता है। जी, ठीक है, कान से ही डायमंड निकलता है, कोयले की कान से। बहुत इंटेलिजेंट बच्चे हैं, हाँ, उनको सिखाएं, ये देखे ना ये पढ़ा रही हैं, और इन्होंने 1 साल के अंदर वो बच्चों की, मैं खुद जाके एग्जाम लेती हूँ, मैं एक अपने साथ किसी एक्सपर्ट को भी लेके गई हूँ कि आप, वो खुद हैरान हो गए कि इतनी जल्दी ये इस इलाके से इतने ऐसे बच्चे बड़ी तेजी से सीख रहे हैं माशाल्लाह। माशाल्लाह, मुझे बड़ी खुशी हुई इस बात। फिर बात वहीं पे पहुंची कि तरबियत कैसे हो रही है। फिर वही माएँ जो आती थी, लड़ती थी, झगड़ती थी, वो मतलब हमारे सासियाती तरबियत बहुत होती है ना, कि जी ये तो हमारा हक है, हमारे पैसा, हमारे बच्चों के नाम पे आप पैसा वसूल कर रहे हैं, तो कहाँ से कर रहे हैं, कैसे उन्हें समझाएं कि हम वो नहीं है जो कहीं से पैसा वसूल करते हैं, हम खुद कहीं ना कहीं से अरेंज करते हैं और उन पे खर्चते हैं। तो आपकी तवज्जो चाहिए, अगर बालों में जुए हैं तो नहीं साफ़ करनी। फिर हमने थोड़ा सा स्ट्रिक्ट वहाँ पे रूल्स किए, उन्हें समझाया, मीटिंग्स कॉल की, मीटिंग्स कॉल करके आप देखेंगे कि बच्चों को भी हमने उनकी वालिदैन, जो वालिदाएँ थी, जहाँ पे वालदा नहीं आ सकती थी वहाँ पे उनके वालिद को इनवाइट किया। अच्छा। उनको समझाया कि आपके बच्चों को क्या नीड है, क्या तवज्जो की ज़रूरत है। फिर औरतें आईं, उन्हें बताया कि सफाई निस्फ़ ईमान है, नमाज़ पढ़ लो, क्योंकि हम इसके साथ साथ हम नॉर्वे में तो बच्चे उठा लेते हैं, अगर ऐसे पकड़ ले के माँ बाप ऐसे हैं तो नॉर्वे में तो बच्चे उठा के ले जाते हैं भाई, वहाँ पे ले जाते हैं, अगर आप नहीं पढ़ाओ।
تو ساتھ پھر جب ان کی اور ساتھ ساتھ ہم صرف یہ ہم انہیں اسکول کی ایجوکیشن نہیں دے رہے, ساتھ میں ہمارے پاس پوری اسلامک میتھولوجی کے انڈر ہم پڑھا رہے ہیں. ہمارے پاس تجویز ہو رہی ہے, ہمارے پاس قرآن مجید پڑھایا جا رہا ہے, پیرالل اس کا بھی ایک پیریڈ ہے, تاکہ بچوں ان لوگوں کو پتہ چلے کہ ہم مسلمان ہیں. پہلا تو ہمارا سبق سب سے پہلے ہمارے کلمے کے ساتھ آ جاتا ہے, اور ابھی جب ہم ابھی ہوش سنبھالتے ہیں تو ہمیں وہاں سے تربیت شروع ہو جاتی ہے. صفائی نصف ایمان ہے, سچ بولو, جھوٹ نہیں بولو, کسی کا حق نہیں مارو. یہ تو ہمیں سنت حدیثیں بچپن سے شروع ہو جاتی ہیں. تو مگر اس کو سمجھانا, اس کو ایکسپلوجر دینا, اس کا بیسک کانسیپٹ کلیئر کرنا. ہم اپنی اسمبلی میں جب اسمبلی کرتے ہیں تو ہماری عام اسمبلی نہیں ہوتی, ترانے اور دعاؤں کے ساتھ نہیں ہوتی. وہاں پہ ہم ایک جنرل نالج کا بات سے بات چلتی ہے. ابھی ہمارے پاس کلاس انشاءاللہ 3rd آنے والی ہے, جبکہ ہمارے بچوں کو کانٹیننٹس پتہ ہیں, ہمارے بچوں کو ڈائریکشنز پتہ ہیں, ہمارے بچوں کو ڈیٹا پتہ ہے, ہمارے بچوں کو اسلامی چیزیں پسند ہیں. آپ لوگوں کا ہے ارادہ آگے کہ ہر اس طرح کے علاقوں میں اپنی برانچز انشاءاللہ؟ جی میرے بس میں, اور جس وقت بھی میرے پاس فائنینسز ہوئے نا تو میں ایسے ہی علاقوں میں جا کے اسکول کھولنا چاہتی ہوں, تاکہ یہ ٹیلنٹ اتنا زیادہ ہے ہمارے پاکستان میں کہ ہم سوچ ہمارے پاکستان میں پاپولیشن اتنی زیادہ ہے, سوچے ہم اس کو کیا سے کیا بنا سکتے ہیں اگر ایسے ہی خود لوگ کھڑے ہو جائیں. تو میں ہر اس جگہ پہ اسکول کھولوں. میں آپ مطلب اگر آپ ظاہر باہر رہتی ہیں, لوگ ویزے دے رہے ہیں جی, ہمارے پاس لینڈ ہے, آ جاؤ. کینیڈا والے کہہ رہے ہیں آ جاؤ ہمارے پاس رہنے کے لیے, سردی کے علاقوں میں لوگوں کو بھیج رہے ہیں. ناروے کے سردی کے علاقے میں وہاں ویزے مل رہے ہیں, جاؤ وہاں رہو, کیونکہ ان کے پاس لینڈ ہے, ان کے پاس مین پاور نہیں ہے. ہمارے پاس تو اتنی مین پاور ہے کہ اگر ہم کام کرنا چاہیے, صحیح ڈائریکشن میں جائیں ہم سب کو اڑا کے پیچھے پھینک دیں. بالکل صحیح. چلیں مطلب اپنی مدد آپ کریں نا, مت دیکھیں گورنمنٹ کی طرف, مت دیکھیں اور کی طرف, آپ اپنی مدد آپ کریں, ایک سے ایک ملے. اور بڑی افسوس کی بات سے کہنا پڑتا ہے کہ ہم نے مارکیٹنگ بھی نہیں کی, مگر بتایا مگر ہمارے ساتھ کوئی مدد آئی نہیں. مگر یہاں تک ہم نے, مگر سب سے پہلے جو بیسک ہم نے اسٹارٹ کیا نا, وہ ہم نے پہلے بلڈنگ بنا لی. میٹرک تک ہماری بلڈنگ تیار ہے, آپ اس کی فوٹیج دکھا سکتی ہیں. ایک اچھی انوائرمنٹ ہے, ہم بچوں کو باہر نہیں لا سکتے, ہم وہ انوائرمنٹ اس علاقے میں لے جا سکتے ہیں. تو ہمارا اسکول جو ہے وہ ایک اس کا اسٹینڈرڈ اور ٹوٹل انگلش میڈیم ہے. سیٹ کیا آپ نے. بہت سارے لوگ ہیں, میں نے دیکھا ہے سڑک کے نیچے بھی بیٹھ کے پڑھا رہی ہیں بچیاں جو ہیں, جو جن کے پاس فائنینسز نہیں ہے لیکن وہ بھی کچھ کرنا چاہتی ہیں. وہ پل کے نیچے جی سڑک ہے, وہاں پہ کرسیاں لگا کے, کتنے سارے ایسے لوگ ہیں جو میرے شو پہ بھی آئے ہیں. سو وہ یہ تو آپ لوگوں کی خوش قسمتی کہ آپ کے بیٹے نے فائنینس کیا اور لوگوں نے کیا, تو آپ نے ایک بلڈنگ بنا دی. لیکن لوگوں کے اندر جذبہ ہے یہاں. یقین مانے میں آپ کو دکھاؤں کہ سڑک کے نیچے ٹیبل کرسیاں لگی ہوئی ایک سرٹن ٹائم پہ لگتی ہیں, وہاں بچے یہ جو گاڑی صاف کرنے والے بچے ہیں وہ پڑھنے آتے ہیں. اور اس طرح لوگ اپنی مدد آپ کے تحت ایجوکیشن ہو یا کوئی اور ہیلپ ہو وہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور اسی لیے انہی لوگوں کی وجہ سے یہ ملک چل رہا ہے. سو اپنا حق استعمال کریں. آپ گھر بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کچھ اور نہیں کر سکتے تو کم از کم جا کے اپنا ووٹ کاسٹ کریں. ایک چھوٹا سا بریک کے بعد دیکھتے رہے گڈ مارننگ پاکستان. ویلکم بیک. گڈ مارننگ پاکستان. کمفرٹ زون چھوڑیں اپنا, گھر سے باہر نکلیں, ووٹ کاسٹ کریں, ووٹ ڈالیں. جا کر 8300 پر اپنا شناختی کارڈ نمبر لکھ کر SMS کریں آپ کا نیئرسٹ پولنگ اسٹیشن جو آپ کے ID کارڈ پہ مستقل پتہ ہے, اس سے ریلیٹڈ آپ کا ایڈریس بتایا جائے گا کہ اس حلقے میں جا کے, اس پولنگ اسٹیشن میں جا کے آپ نے اپنا ووٹ دینا ہے. اور اپنے پاکستانی ہونے کا حق ادا کریں, ووٹ دیجئے, کیونکہ آپ کا ووٹ پاکستان کی قسمت بدل سکتا ہے. کہتے ہیں لڑکیاں صنف نازک ہوتی ہیں, ذرا سا کچھ کہو تو رونے لگتی ہیں, یہ ہے فلانا ہے. لڑکیوں کے بارے میں بہت کچھ کہا جاتا ہے, گاڑی وہ صحیح نہیں چلا رہی ہوگی, ہاں اس لیے کوئی فیمیل ڈرائیور ہے, مجھے ایسا لگتا ہے. آرام سے کوئی بھی لڑکی کے بارے میں کچھ بھی باتیں نکال دیتا ہے. لیکن جب اگر میں آپ کو ایسی لڑکی سے ملاؤں جو کتنا ہی بوجھ کہو اٹھا لے تو پھر کیا ہو, تو آئیے میں آپ کو ملواتی ہوں رابعہ شہزاد سے, جو کہ انٹرنیشنل ویٹ لفٹر ہیں, ملٹیپل ایوارڈز حاصل کر چکی ہیں, میرے سامنے بیٹھی ہوئی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ رابعہ؟ الحمدللہ. سو جی ماشاءاللہ, میں نے سنا ہے کہ آپ کی پورا فیملی ہی اسپورٹس میں زیادہ آگے ہے. ابا روئنگ کرتے ہیں, ہے نا؟ جی.
ابا روئنگ میں ہے اور میری بہن بیڈمنٹن میں ہے. شی از دا نیشنل چیمپئن فار لاسٹ 7 ایئرس. اوکے ماشاء اللہ. اینڈ اب رابعہ کی باری. جی رابعہ ویٹ لفٹر. تو یہ ویٹ لفٹر بننے کا کیسے سوچا؟ پہلے ایک دم سے نہیں, مجھے بچپن میں پتا تھا کہ میں نے ویٹ لفٹر بننا ہے, لیکن میرے پاپا کی طرف سے تھا کہ اسپورٹس کرنا ہے. اچھا, تو زبردستی ایک زبردستی جم میں ڈال دیا؟ جم میں نہیں ڈالا تھا, انہوں نے مجھے کہا بس آپ نے کوئی نہ کوئی تو اسپورٹس کرنا ہے. تو میرا پہلا اسپورٹس ایٹ دی ایج آف 11 تھا سوئمنگ. مجھے سوئمنگ پسند نہیں تھی اس لیے کیونکہ جب میں سوئمنگ کر رہی ہوتی تھی میں اس وقت پول میں اکیلی ہوتی تھی رات کے 8 بجے, مطلب اتنی لمبی ٹریننگ ہوتی تھی, تو بیچ میں لائٹ چلی جاتی تھی, اور اگر میں جیسے ڈیپ میں ہوں اور لائٹ چلی جائے تو میں ڈر جاتی تھی. مجھے ایسا ہوتا تھا جیسے پول میں سے کوئی نکل کے آئے گا. تو اس لیے مجھے سوئمنگ. کتنے سال کی تھی تم اس وقت؟ 11 ایئرس. اوکے. تو سوچیں 11 ایئرس میں اندھیرا ہے, آپ پول میں اکیلے, اور اس میں کچھ ٹائم لگتا تھا وہاں پہ جنریٹر آن ہونے میں اور لائٹ واپس آنے میں. میرا ایک فیئر تھا سوئمنگ سے, مجھے ایسا کوئی انٹرسٹ نہیں تھا. پھر اس کے بعد میرا ابا کو خوش کرنے کے لیے جی. تو تم نے سوئمنگ سلیکٹ کیوں کیا پھر؟ سوئمنگ تھوڑا ہوتا ہے نا, آپ بچے جب پانی میں جاتے ہیں, پول میں جاتے ہیں, کچھ کھیل وغیرہ لیتے ہیں, تو ادھر سے تھوڑا سوئمنگ کا انٹرسٹ ہوا. میں نے کہا لیٹس ٹرائی سوئمنگ. تب مجھے نہیں پتا, میں نے کہا چلو ٹرائی کر لیتے ہیں, لیکن بس وہ ایک فیلئر ہی تھا, تو اٹ ڈڈنٹ ٹرن آؤٹ ویل. پھر میں نے ایتھلیٹکس کیا. اچھا. ایتھلیٹکس میں میں نے سندھ لیول سندھ گیمز میں میڈلز جیتے, گولڈ میڈلز جیتے, لیکن وہ ایک کارڈیو اسپورٹ ہی کر کے تھا جیسے سوئمنگ تھا. میرا زیادہ شوق تھا مردوں والا کام کرنے میں. مجھے پتا تھا آدمیوں کے پاس اسٹرینتھ ہوتی ہے, ان کی اسٹرینتھ کی باتیں ہوتی ہیں کہ وہ کتنے پاورفل ہیں, مجھے اس طریقے سے بننا ہے. تم سوچتی تھی؟ میں سوچتی تھی, اور میں اپنے پاپا کے ساتھ اس وقت ریسلنگ کرتی تھی. وہ بہت انجوائے کرتی تھی. پاپا کو گرانا, اور پاپا مجھے گرا رہے, میں پاپا کو گرا رہی ہوں, بہت مزہ آتا تھا اس چیز میں. تو ادھر سے پھر مجھے کچھ اسٹرینتھ اور پاور والا کرنا ہے. پھر ایون انفیکٹ جو اسٹرینتھ اور پاور کے لیے مجھے ایتھلیٹکس سے ہی پتہ چلا تھا, شارٹ پٹ, جیولن تھرو. اچھا, میرے پاپا کی ایک چیز تھی, اتنے سپورٹیو تھے. اگر میں انہیں ایک دن بولوں میں نے پاپا یہ سپورٹ کرنا ہے, اگلے دن اس کا اکوپمنٹ گھر پہ ہوتا تھا. اتنا پاپا کا سپورٹ تھا, اور آج بھی ہے. تو میں نے وہ بھی ٹرائی کیا, لیکن وہ بھی نہیں مجھے پسند آیا. پھر اس کے بعد مجھے ایسے ہی اپنے آپ کو کھوج رہی تھی کیا کرنا ہے میں نے. اچھا, ریسلنگ میرا شوق تھا, لیکن ریسلنگ کے لیے آپ کو ایک پارٹنر چاہیے, اپنے ہی ایج کیٹیگری کا, اپنے ہی ہائٹ کو, اور ایک لڑکی چاہیے. یہاں لڑکیاں اسپورٹس میں ہے ہی نہیں اتنی, اور ریسلنگ جیسے میں تو بالکل بھی کوئی نہیں تھا. بالکل. پھر اس کے بعد میں نے اور کھوجا کہ ایسا کون سا اسپورٹ ہے جو میں اسٹرینتھ والا جو ہو, پاور والا. اینڈ دین آئی گاٹ ٹو نو اباؤٹ پاور لفٹنگ. تو فرسٹ آئی انیشلی اسٹارٹیڈ پاور لفٹنگ, جس میں 3 لفٹس ہوتی ہیں, اسکواٹ, بینچ پریس اینڈ ڈیڈ لفٹ, جو اکثر جم میں بھی لوگ کرتے ہیں یہ. پھر اس کے بعد آئی سوئچ ٹو ویٹ لفٹنگ. ویٹ لفٹنگ میں کلین اینڈ جرک اور اسنیچ ہوتا ہے. اب یہ جو لفٹس ہوتی ہیں آپ نارمل جم میں نہیں کر سکتے, کیونکہ جب آپ ویٹ اوپر لے کے جاتے ہو آپ نے اس کو نیچے پھینکنا ہے, تو اس کے لیے آپ کو پوری ایک پراپر فلورنگ چاہیے ہوتی ہے. اور ایون جب میں پاور لفٹنگ کرتی تھی جم میں, وہ لیڈیز جم تھا ہمارے کلب کا, اس میں اور مجھے جو آنٹیز ہوتی ہیں وہ کہتی تھی یہ نہیں کرو, مطلب لڑکی ڈر رہی ہوتی تھی, یہ ہو جائے گا, مطلب ویٹ میں اٹھا رہی ہوں, ڈر وہ رہی ہوتی تھی. مجھے سمجھ نہیں آتا تھا یہ کیا ہے. تو میں تو حیران تمہاری باتیں سن کر یہ ہو رہی ہوں رابعہ, کہ وہ اکثر پیرنٹس جو ہیں وہ بچیوں کو نہیں وزن نہیں اٹھانا, ناف چڑھ جائے گی, اور پتہ نہیں کیا کیا اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں, اور تمہارا ابا تمہیں خود کہہ رہے ہیں خود کہ بڑی بات ہے نا, یہ اسپورٹس میں جاؤ. آئی تھنک جب پیرنٹس آپ کو سپورٹ کرتے ہیں نا, تو پھر ہی آپ اس میں پروگریس کر سکتے ہو. اکثر کہہ دیتے ہیں بھائیوں کو چلو, وہ اکثر تو یہ ہوتا ہے کین اٹھا کے ڈسپینسر پہ لگانا ہوتا ہے. سارے کین میرے سے اٹھوائے گئے ہیں گھر میں جی. ویٹ لفٹر کہہ کے نا سارے کینس. تمہارا بھائی ہے؟ نہیں, بھائی نہیں ہے, تو اس لیے کینس والا مجھے بنایا ہے. ٹھیک ہے, تو اس طرح میں نے کیا ہے. میری مدر کو ہوتا تھا کہ میرے ہاتھ خراب ہو رہے ہیں, ہاتھ میں وہ چھالے بن جاتے ہیں ویٹس اٹھا کے. تو لیکن زیادہ میری مدر کو پرابلم اس سے تھا کہ میں نے کیونکہ ویٹ لفٹنگ باہر کہیں کر نہیں سکتے تھے, میں نے اپنے گھر کے اندر اپنے ڈائننگ روم کو اپنی ویٹ لفٹنگ جم میں چینج کر دیا. ڈائننگ کا سارا ادھر ادھر فرنیچر, بیچ میں میرا سارا سیٹ اپ. تو میری مدر کو اس چیز سے بڑی پرابلم تھی کہ پورا گھر تتر بتر کر دیا. مہمان آ رہے ہیں, ڈرائنگ روم میں ڈائننگ میں نہیں جا سکتے, لاؤنج میں بیٹھے, اس چیز سے پرابلم تھی. تو تم ابو کو اٹھا لیتی ہو گود میں؟ نہیں, ابو تو نہیں اس طرح نہیں کر کے اٹھا سکتے, لیکن جیسے میں ڈیڈ لفٹ ہے, میں 150 kg لگایا ہوا ہے, بیکاز وہ ایک پراپر اس میں ہوتا ہے
वेट्स होते हैं, वेट प्लेट्स होती हाँ, हैं, वो उसको रॉड पे तरीका लगी होता होती है उठाने का। है, तो वो एक प्रोपोर्शन वेट होता है। हाँ। तो वो किया हुआ है। तो जी। क्या फ्यूचर प्लान्स क्या हैं राबिया के? फ्यूचर प्लान्स तो यही है कि इसको कंटिन्यू करना है और इसके लिए रेगुलर ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी होती है। इनफैक्ट मैंने IBA से ग्रेजुएट किया था इन 2020, तो उसके बाद आई जॉइन अपने फादर की फैक्ट्री ही, और अगर हम रात में 10 बजे भी आ रहे हैं वापस, सो ट्रेनिंग इज़ मस्ट। Okay. ट्रेनिंग लाजमी करनी है। हाँ, तो ये जबरदस्त यार। जी। सो मतलब ये स्टिग्मा भी हट गया कि लड़कियां जो हैं वो उनकी वो ताकत और पावर नहीं होती। क्यों नहीं होती? जिस तरह जिसको ट्रेन किया जाए, अगर एक लड़की को उसका फादर ट्रेन कर रहा है, उस तरह उस सिम्त में लेके चल रहा है, तो वो भी वेट लिफ्टर बन सकती है। उसी तरह हमारा मुल्क भी है, इसको अगर सही सिम्त में लेके जाया जाए तो हम भी सिंगापुर जैसे कामयाब मुल्क बन सकते हैं। वो भी तो छोटा मुल्क है। और मैं जब सिंगापुर गई तो मैं टैक्सी ड्राइवर से बात कर रही थी, तो वो कह रहा था हमारे मुल्क की लिटरेसी रेट इतनी हाई है, एक ही एक बंदा पढ़ा लिखा है, और इसलिए वो छोटा सा मुल्क कुछ इतना कर गया है। मतलब बिल्कुल। छोटा सा खित्ता है। आप उनके स्पोर्ट्स में बात करें हाँ। तो उनके पास इंस्टीट्यूट्स हैं, एकेडमीज़ हैं, वो जगहें उन्होंने प्रोवाइड किए हुए हैं लोगों को, जहाँ कोई भी आके प्रैक्टिस कर सकता है, ट्रेनिंग कर सकता है, जो कि हमारे पास नहीं है। Exactly. कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, लेकिन उसमें एक भी कोई वेट लिफ्टिंग सेंटर नहीं होगा। बिल्कुल बिल्कुल। तो तुम वेट लिफ्टिंग की बात करी हो बेटा, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जी। जो पढ़ना चाहते हैं लेकिन उनके पढ़ने के लिए वसाइल नहीं है। वो कहते हैं ना, लिटरेसी रेट जो है जितना जितना ज़्यादा बेहतर होता जाता है, उतनी वो जगह, वो इलाका, वो इकॉनमी मुल्क की बेहतर होती है, लोग जितने पढ़ लिखे हों। लेकिन जैसे कि मैंने आपको कहा कि इतना भी अंधेरा नहीं है, कहीं ना कहीं किरणें रोशनी की बाकी हैं, और इसीलिए मैं आपकी मुलाकात करवाना चाहूँगी सैयद कायम मेहदी एंड डॉक्टर सैयद नादिर अली साहब से, वही जिन्होंने अपनी मदद आपके तहत पहले ख़ुद से शुरू किया NGO, उसके बाद फिर उनके साथ आहिस्ता आहिस्ता कारवा बनता गया। मैं बताना चाहूँगी अल कौसर के बारे में। अल कौसर जो ये NGO है, ये बेसिकली बच्चों को हायर एजुकेशन के लिए फ़ाइनेंस प्रोवाइड करती है, उनको पार्शल स्कॉलरशिप्स, इस तरह की चीज़ें फ़ाइनेंस फराहम करती है डायरेक्ट यूनिवर्सिटीज़ के साथ मिलकर, ताकि बच्चा हायर एजुकेशन हासिल कर सके, प्रोफेशनल बन सके, अपने घर का बोझ ढो सके, पाकिस्तान का एक शहरी बन सके। सो ये लोग हैं वो जो उसको मददगार उसके लिए बन रहे हैं। अल्लाह के तरफ से इनको ये ज़रिया बनाया गया है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया आप लोगों के सबसे पहले तो शो पे आने का। ये वो लोग हैं जो आ नहीं रहे थे, कहते नहीं हमें नहीं ज़रूरत प्रमोशन की, मैंने कहा लेकिन मुझे आपकी ज़रूरत है। मैं दिखाना चाहती हूँ दुनिया को कि यहाँ अंधेरा नहीं, रोशनी की किरण बाकी है। तो सबसे पहले तो शुक्रिया कि आप आज के दिन आए। थैंक यू। और अब मैं आपसे डायरेक्टली पूछना चाहूँगी जो आपने ब्रेक में मुझे भी बताया अपने इस अल कौसर के बारे में, कि आप लोग क्या कर रहे हैं पाकिस्तान के लिए। एक्चुअली अल कौसर एक US बेस्ड NGO है जी। 2006 से ये इस्टेब्लिश है US में। अच्छा। और उस वक्त से इनका टारगेट मोस्टली पाकिस्तान, क्योंकि ये सारे पाकिस्तानी हैं जो US जाके आबाद हुए। बिल्कुल। और वहाँ ये भी नॉर्मल लोग नहीं हैं। इनको बेचैनी है कि भाई अपना वतन तो छोड़ आए हैं, लेकिन वहाँ हमें के कुछ लिए करना क्या है। किया जाए। हाँ। तो थोड़ा थोड़ा करके काम कर रहे थे। 2018 से इसका इंतज़ाम मेरे पास है पाकिस्तान के मामला। तो जब मुझे ये सौंपी गई थी जिम्मेदारी, तो मेरे पास जहेज़ में 40 बच्चे आए थे। अच्छा, वही वही। उसमें NAD के बच्चे थे, डॉ मेडिकल के बच्चे थे, डॉक्टर्स, एक आध शायद IBA का भी था। तो इस 5 साल में वो 40 की तादाद हमने अपने दोस्तों की मदद से 1600 पे जा चुकी है माशाल्लाह। और ये इनका मोस्टली हायर एजुकेशन पे फोकस है, क्योंकि जैसे कि ऑन पेपर है जी थ्योरेटिकली कि गवर्नमेंट की तरफ से तालीम मुफ्त है पाकिस्तान में अप टू सेकेंडरी। ओके। कॉलेज फ्री हैं और ठीक है ट्यूशन वगैरह के मसाइल होते हैं, लेकिन अभी भी ऐसे कॉलेज हैं, मैं ख़ुद भी ऐसे कॉलेज से, ज़ाहिर है बहुत पुरानी बात है, पढ़ा हूँ। उस ज़माने में भी ट्यूशन सेंटर थे, लेकिन वो असातिज़ा ऐसा घोट के पिलाते थे कि ट्यूशन की ज़रूरत नहीं थी। नहीं थी। हाँ।
تو میں کہتی ہوں کہ کتنے سارے امریکہ میں ڈاکٹرز ایسے ہیں جو پاکستان سے پڑھ کر گئے ہوئے ہیں, وہاں بہت اچھا کر رہے ہیں. میرے بڑے بھائی ہیں, میں خود دیکھ کے آئی ہوں, تو سفر کرنے سے, ٹریول کرنے سے اتنا آپ کا دماغ کھلتا ہے. اور میں ایک الگ روپ دیکھ کر آتی ہوں کہ وہ لوگ پھر کیا کرتے ہیں, وہ ڈاکٹرز آ کے یہاں سرو کر رہے ہوتے ہیں اور وہ یہی کہتے ہیں کہ ہم یہاں سے پڑھ کر گئے ہیں. ایسا نہیں ہے یہاں کا ایجوکیشن سسٹم ہم شکایتیں تو بہت کرتے ہیں, لیکن کتنے سارے لوگ یہاں سے پڑھ کے گئے ہیں. اصل میں انفارچونیٹلی ایک میرا سینٹینس ہے کہ ہم میں بدنصیبی یہ ہے کہ ہم سب کو اپنے حقوق بہت چاہیے جی, لیکن فرائض پہ بات نہ کی جائے. بالکل مجھ سمیت میں اپنے آپ کو اسی قوم کا حصہ ہوں, کو شامل کرتا ہوں. اب ہمارے پاس یہاں الکوثر کی طرف سے ابھی ویٹنگ ایریا میں بیٹھ کے میں نے 2 لائن کا واٹس ایپ کر دیا ہے کہ جی NAD کا فی سائیکل شروع ہونے والا ہے 2 ہفتے بعد, تو مہربانی فرما کے $20,000 NAD کے اکاؤنٹ میں بھیجیے. اب میرے لیے تو 2 الفاظ تھے جو میں نے لکھ کے بھیج دیے. اب وہ کس طرح سے ڈونیشن جمع کرتے ہیں, یہ ایک یونیورسٹی ہے. اچھا, یہ مجھے بتائیں کون ساتھ ہوتے ہیں ڈونیشنز میں آپ لوگوں کے؟ پاکستانی ہیں جو وہاں سیٹلڈ ہیں؟ پاکستانی بھی ہیں, انڈینز بھی ہیں, وہ مسلمز بھی ہیں, نان مسلمز بھی ہیں, لیکن پریڈومننٹلی پاکستانی ہیں. کیونکہ ظاہر سیٹ اپ انہی کا ہے, میجر خدمات ان کی پاکستان میں ہیں, تھوڑا بہت انڈیا میں بھی کرتے ہیں, لیکن میجر پاکستان میں ہے. تو اور اس میجر میں بھی میجر ایجوکیشن ہے, یعنی ہمارا ہائر ایجوکیشن پہ فوکس ہے. ابھی جیسے یہ بیٹی کہہ رہی تھیں کہ IBA سے پڑھی ہیں, تو لڑکیاں اپنی تعلیم کو بہت سیریسلی لیتی ہیں, اور ہماری خواہش ہے, خواب ہے کہ ہم بچوں کو بھی, لڑکوں کو بھی اتنا ہی پش کریں کہ وہ اپنی اسٹڈیز کو اتنا ہی سیریسلی لیں. جب ہم انٹرویو کرتے ہیں بچوں کے, تو ایک بچی میرے پاس بیٹھی تھی جو ہم شارٹ لسٹ کرنے کے لیے انٹرویو کر رہے تھے, کچھ لڑکے بھی ویٹنگ میں تھے, تو بڑا وہ شرمندگی کے ساتھ بتا رہی تھی کہ فرسٹ ایئر میں تو میرے 87% تھے مثال کے طور پہ, لیکن سیکنڈ ایئر میں کم ہو کے 84 ہو گئے. میں نے کہا بیٹا اتنے میں 2 لڑکے پاس ہو جاتے ہیں جتنی پرسنٹیج پہ تم شرمندہ ہو رہی ہو. انہی کے بیچ میں, مطلب میری اپنی 3 بیٹیاں ہیں, میں 3 بیٹیوں کا باپ ہوں, اور تینوں بیٹیاں IBA سے پڑھی ہیں. ایک آپ کے بیچ میں رہی ہوں گی, ایک ان سے سینئر, ایک ان سے جونیئر. تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ جو انڈر پریویلیج طبقہ ہے پورے پاکستان میں, یعنی ایسے بچے جن کے باپ کانٹریکٹ پہ کسی گلگت میں اسپتال میں 25,000 تنخواہ پہ, اس کے بیٹے کا NAD میں یا IBA میں داخلہ ہو گیا, جہاں فیس آج کل 4.5 لاکھ روپے ہے داخلہ فیس, بلکہ اس سے بھی زیادہ ہے, یہ تو سیمسٹر فیس ہے. اس میں لیکن پھر بھی مطلب یہ جو آپ نے کہا نا, پاکستان کا ایک برائٹر چہرہ یہ ہے کہ every third student in IBA is getting some sort of financial assistance, partial, full, کسی نہ کسی طرح. یعنی اگر مثال کے طور پہ 2,000 اسٹوڈنٹس ہیں تو 700 اسٹوڈنٹس کو IBA کسی نہ کسی انداز میں سپورٹ کر رہی ہے. ماشاءاللہ, زبردست. اس کے لیے اگین وہ بھی سارے دنیا میں جاتے ہیں, ڈونیشنز کے لیے اپیل کرتے ہیں. المنائی یہ اسٹرانگ ہے IBA کی بھی اور دوسری جگہوں کی بھی, تو وہ ان کو ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں. اچھا دیکھیں, یہ تو ہے ایک آپ لوگوں کا کام, لیکن سیویئر کے بارے میں بتائیں. سیویئر ویلفیئر ایسوسیشن کیا کرتا ہے؟ ڈاکٹر صاحب آپ بتائیں. میں تھوڑا سا بتاتا ہوں, اس کے بعد ڈاکٹر صاحب ٹیک اپ کریں گے. آپ کے پاس جو ہمارا ریفرنس پہنچا وہ سیویئر کے ہی تھرو پہنچا, کیونکہ ہم اگین اس معاشرے میں رہ رہے ہیں, تو اگر ایک ہمارا اسٹوڈنٹ ہے جس کو ہم فیس سپورٹ کر رہے ہیں, اسی کے گھر میں بہن کی شادی بھی ہے, جب وہ 37,000 فیس نہیں دے پا رہا بیچارہ سیمسٹر کی, جو کہ ماشاءاللہ کراچی میں بہت سے ایسے اسکول ہیں کہ ان کی فیس اس سے منتھلی زیادہ ہے. بالکل. تو وہ بیچارہ وہ شادی کے پروجیکٹ کو کیسے کرے؟ تو ہم کوشش کرتے ہیں ہیلپ کرنے کی. اسی کے گھر میں باپ بھی ہے جس کو جو ہے وہ ہارٹ کا پرابلم ہے. تو جو میں نے کہا کہ ہم کنیکشن ہے, ایک اسٹوڈنٹ سے اس کے گھر تک کی کنیکشن ہے. ہمیں کہیں کوئی کراچی یونیورسٹی سے ایک پروفیسر نے, انہوں نے ایک اسٹوڈنٹ بھیجا کہ یہ میرے پاس MPhil پڑھ رہا ہے, MPhil کر رہا ہے, اس کا پنجہ نہیں ہے, ہاتھ کا, ہاتھ میٹرک میں وہ ناردرن ایریاز کا بچہ ہے, وہاں بارودی مواد اور اس سب چیزوں میں کہیں ہاتھ میں کوئی چیز تھی جو پھٹ گئی, یہ پنجہ غائب ہو گیا. اللہ. اب وہ ہمارے پاس آیا تھا, تو اس کو لے کے ہم گئے
ایک ادارہ ہے جو کہ ہاتھ جی جی پروستھیٹک آرمس لگاتے ہیں, جی میرے انٹیلیجنٹ پاس ہے. آرمس, ہاں تو وہ آپ کے پروگرام میں 1-2 بار آئے ہیں, تو انہوں نے ذکر کیا تھا, تو وہ 3-4 کیسز وہ ہم نے کیے. بائونک نام ہے ان کا. بائیونکس. جی جی بائونکس. اس کے علاوہ اور بھی میڈیکل کے کیسز ہیں, بائی پاس کے کیس بھی ہمارے پاس آ رہے ہوتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بتائیں گے فریکچر آپ کے لوگ کیسز. جیسے بائکیا کے لیے بائک دلا دی, رکشا دلا دیا, میڈیکل سپورٹ ہے, بزنس لو. میں نے کہا ٹائم کم ہے نا, میں جلدی جلدی ان کی خصوصیات بتا دوں. نہیں, اس میں پھر ہم کوشش کرتے ہیں کہ معاشرے میں ہم ذمہ دار شہری بنائیں, پیراسائٹ نہ کریٹ. بالکل وہ والی بات ہے نا کہ کلہاڑی لے دو. ہاں ہے نا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی تھا نا قصہ مشہور کہ آپ ایک کلہاڑی لے دو اور وہ لکڑیاں کاٹے گا, مزدوری کرے گا, خود پیٹ بھرو, بجائے اس کے کہ یہ لو کھانا کھا لو, یہ لو پیسے. ڈاکٹر صاحب جی, آپ کیونکہ ظاہر ڈاکٹر ہیں تو آپ کی میڈیکل کے حوالے سے خدمات ہوتی ہوں. پاکستان کے اندر اچھی بات یہ ہے کہ سستا علاج ہوتا ہے. دوسری چیز یہ کہ یہاں پاکستان واحد ملک ہے جہاں کینسر کا علاج فری ہوتا ہے. جی کئی ہاسپٹلز ایسے ہیں جس سے ایسوسیٹیڈ ہوں میں, جیسے بیت السکون کا نام آپ نے سنا جی جی جی, تو وہاں پہ بھی ہمارے گائے بگائے کیسز ہوئے ہوتے ہیں. جیسے کینسر کا کوئی پیشنٹ ہے, اس کو اگر اس کی کیمو ہونی ہے تو اس کو کم سے کم 18 انجیکشن لگتے ہیں. وہ ایک انجیکشن 1,30,000 کا. تو پھر ہم بات کرتے ہیں کہ اس کو ہم 50% پہ کراتے ہیں, بائی 1 گیٹ 1 پہ. پھر وہ پیشنٹس کو پھر ہم وہاں بلا کے پھر ان کو ہر 21 دن کے بعد انجیکشن لگ رہے ہوتے ہیں. بالکل. اسی طریقے سے آئیز کے کیٹریک کے آپریشنز ہوتے ہیں, وہ بھی چل رہے ہوتے ہیں ساتھ میں. ایکسیڈنٹ کیسز ہو جاتے ہیں, نہیں دے پاتے آغا خان میں بڑی بڑی فیسیں, تو وہاں پہ ویلفیئر کرا کے کچھ پیسے ہم ڈال دیتے ہیں, کچھ وہ کر دیتے ہیں. تو میں یہ دکھانا چاہتی ہوں کہ یہ تو کچھ لوگ ہیں جو میرے پاس اس وقت بیٹھے, ایسے کتنے سارے ادارے ہیں جن کے بارے میں آپ جانتے نہیں ہوں گے, اور وہی اپنی مدد آپ کے تحت گروپس بنا کے, لابیز بنا کے وہ کچھ نہ کچھ ضرور کر رہے ہیں اس ملک کے لیے. سو یہ ہے پاکستان. چھوٹا سا بریک لیں گے, لیکن بریک پہ جانے سے پہلے اپنا یہ جو کاؤچ ہے جس پہ آپ آرام سے بیٹھ کے ٹی وی دیکھ رہے ہیں, تھوڑی دیر کے لیے کمفرٹ زون چھوڑیں اور سوچئے کہ آپ کا ووٹ کیا کر سکتا ہے. جائیے, جا کے ووٹ کاسٹ کریں. 8300 پر اپنا شناختی کارڈ نمبر لکھ کر SMS کریں, آپ کو دوبارہ ریٹرن میں میسج آئے گا. وہاں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ نے کس پولنگ سٹیشن میں جا کے, کس حلقے میں جا کے اپنا ووٹ کاسٹ کرنا ہے, اور صحیح جگہ جا کے اپنا ووٹ دیجیے. اپنا فرض نبھائیں. وہی کہہ رہے ہیں نا, حقوق سے زیادہ فرائض بھی ہیں. گڈ مارننگ پاکستان. ویلکم بیک. گڈ مارننگ پاکستان. نکلو گھر سے, جا کر اپنا ووٹ کاسٹ کرو. 8300 پر اپنا شناختی کارڈ نمبر SMS کرو اور جانو کہ کہاں جانا ہے اپنا ووٹ دینے کے لیے. اپنے ووٹ کا حق استعمال کرو. میرے پاس اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان میں رہنے والے وہ لوگ جو سب سے مختلف ہیں, جو کچھ نہ کچھ مارک چھوڑ رہے ہیں اور منفرد نظر آ رہے ہیں. اور ان کو اگر وہ منفرد ابھی تک نظر نہیں آئے تو میں ان کو اس پروگرام کے تھرو منفرد دکھانا چاہتی ہوں. میرے پاس اس وقت موجود ہے شامیر علی, جو کہ اسٹریٹ فٹ بال پلیئر ہیں, جو الگ الگ فٹ بالز کھیلتے کھیلتے یہاں تک پہنچ گئے کہ جا کے قطر اسٹریٹ فٹ بالرز سے مقابلہ کر لیا. پھر ناروے بھی جانے کی آفر ہے, یا وہاں بھی کر چکے ہیں. بالکل. شامیر کیسے ہو؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. تو شامیر فٹ بال کھیلتا ہے, ایسے سڑکوں پہ کھیلتے کھیلتے قطر پہنچ گیا. بالکل سر جی, خواہش تھا ہمارا. ہاں, کتنے چھوٹے سے تھے جب سے کھیل رہے ہو فٹ بال؟ 5 سال کا تھا. 5 سال کے تھے. اور اس کے بعد آپ کو یہ فٹ بال کھیلنے کا شوق کیسے پیدا ہوا؟ تو ویسے تو بچپن سے 5 سال سے شوق ہے مجھے. گھر کے حالت بھی دیکھے شوق پورا نہیں ہو سکا. ہاں, تو اب کام وام کرتے تھے, ظاہر سپورٹ کرتے ہوگے نا چھوٹی سی عمر سے. ڈانٹ سنائے, باتیں سنائے, جاؤ پہلے پڑھائی کرو, میں آپ کو سپورٹ کروں گا. تو ایسے ایسے میں نے میٹرک کلیئر کر دیا. تو اس کے بعد میں نے دیکھا کہ یار اتنے بڑے بڑے پلیئر ہیں, فٹ بال کھیل رہے ہیں, کہ میں بھی ان کے ساتھ ایسے ہی بنوں نا, اس کے ساتھ. تو میں نے دیکھا صرف اپنے علاقے میں استاد ظفر ہے اور استاد امتیاز ہے اور استاد فیصل ہے. یہ تینوں نے باہر ملک جا کے کھیلا, ان کے استقبال ہوا. تو میں نے بھی دیکھا کہ میں بھی ایک دن ایسا بنوں. تو میں نے محنت کیا.
تو میرے پاس آ گئے مسلم اینڈ والے ٹرائل لینے. مسلم اینڈ والے. ہاں. اچھا. تو میں نے ٹرائل دیا, اس میں نے دیکھا تقریباً 80-90 لڑکے تھے. اچھا. تو میں نے سوچا پتہ نہیں میرا نام آئے گا نہیں آئے گا. تھوڑا پھر میں نے ٹرائل دے کے آ گیا, گھر میں بیٹھ کے واپس گیا اپنے کام. تو تقریباً 2-3 دن کے بعد مجھے کال آیا کہ آپ کا نام آیا, تو آپ جلدی آزاد میرپور کشمیر میں آ جاؤ نا. اچھا. وہاں پہ میں گیا تھا, تو میرا کیمپ لگا تقریباً 1 سال کا کیمپ لگا 2021 میں. ٹریننگ ہوئی وہاں تمہاری؟ ٹریننگ. تم 1 سال ادھر ہی رہے؟ بالکل. ارے فٹ بال کی ٹریننگ کے لیے ادھر ہی رہے؟ ادھر ہی رہے. کھانا مانا رہائش میں سب انہوں نے مجھے دیا. ہاں. مہینے کا اسکالرشپ بھی مجھے دیا تھا, تقریباً 15-10 ہزار مجھے دیا تھے. اچھا. میں نے سارے گھر بھیج دیے. سارے گھر بھیج دیے بس. اور تم بس لگے رہے کہ میں نے سیکھنا اچھے سے. بس مجھے ایک کامیابی ملے. ہاں. جب ابو کا بھی خواہش تھا کہ ایک بار میرا بیٹا باہر جائے. ہاں. تو جب ایسی میرا آخری کیمپ لگا تھا اسلام آباد کمپلیکس میں, چینا کمپلیکس میں. اچھا. تو اس میں ہم 15 لڑکے نکالا, تو اس پہ ہم 14 لڑکے ہمیں لے کے گئے, پھر بھی ایک کٹ گیا. اچھا. تو ایک کٹ گیا. اس کے بعد میں نے ابو کو کال کیا کہ میرا نام آیا, تو ابو کا آنسو نکلا. پورے علاقے میں پہلے نیچے تھا ایسے گھوم رہا تھا. تو میں نے تو سر اٹھا لیا. ارے واہ. تو ہم گئے تھے ابھی 2022 میں ہم گئے تھے قطر. ہاں. فائنل برازیل کے سامنے ہار گئے. اچھا, فائنل تک پہنچے؟ فائنل تک پہنچ گئے. ہاں. اسٹریٹ فٹ بال کے نا الگ الگ ملکوں کے میچز ہوتے ہیں. برازیل کا اسٹریٹ فٹ بال, ناروے کا, فرانس کا, ہر اس طرح ہوتے ہیں. اسی طرح پاکستان کا بھی اسٹریٹ فٹ بال ہے نا. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں فائنل تک پہنچ گئے, بڑی بات. اسٹیل چائلڈ ہے, نیمار بھی یہی اسٹیل چائلڈ میں کھیلتا تھا. کون؟ نیمار. اچھا. برازیل کا پلیئر. ہاں, بہت بڑا. وہ کدھر پہنچ گیا, کتنا بڑا پلیئر بن گیا. تو وہ اسٹریٹ فٹ بال سے ہی پھر مین میں اٹھا لیتے ہیں. اچھا ہوتا ہے. مگر ہمارے ملک میں ایسے نہیں ہے, سپورٹ نہیں کرتے ہیں. پھر اس کے بعد ہم نے قطر کھیل کے آیا, تو اس کے بعد واپس ہمارا کیمپ لگ گیا 1 سال میں ناروے کپ کا. تو ہم نے بولا انشاءاللہ تعالی ادھر بھی اپنا ملک کا نام روشن کریں گے انشاءاللہ. تو کوئی بھی کسی چیز کی بھی ایکسپرٹی ہے آپ کے اندر, آپ اپنے آپ کو کھوجیں کہ آپ یہ کرنا چاہتے ہیں, تو صرف آپ اپنے لیے نہیں کرنا چاہتے, آپ کے ماں باپ, خاندان والے, آپ کا ملک, آپ سے وہ سب چیزیں جڑی ہوئی ہوتی ہیں. اور اگر یہی نوجوان سوچ لیں کہ ہم تو بھائی نوجوانوں کے پیچھے ہیں, ہماری جنریشن کو لے کر آگے انہی لوگوں نے چلنا ہے. جب ہم ناروے پہنچ گئے تو وہاں کے لوگوں نے ہمیں دیکھا کہ کون سے فٹ بالر آگے, ہمیں بول رہے ہیں. جب ہم نے پہلا میچ 10 گول سے جیتا نا وہاں کی ٹیم کے ساتھ, کہ ہم ان کے ہائٹ بہت اچھے تھے ہمارے سے, ان کے ٹچے پاس بہت اچھے تھے. تو ہم نے پہلا میچ جیتا, تقریباً 7 میچ جیتا, 8واں میچ ہمارا پینل تھا, ہم ہار گئے. وہ بھی پینلٹی ککس ہوئے, 10 پینلٹی لگے ہیں, ہم ہار گئے. بس ابو کا بھی خواہش پورا ہو گیا, ہمارا بھی خواہش پورا ہو گیا. آخر تک لڑتے رہے. مگر لوگ کہہ رہے تھے کون آ گئے, کہاں سے آ گئے ہیں. پھر سب ہمارے پاس آگے مل گئے. جب ہم پاکستان آ گئے نا, صرف 2-3 دن کا خوشی تھا, اس کے بعد ہمیں کوئی بھی نہیں پوچھ رہے. باعث ہمیں پوچھے کہ ہم نے ملک کا نام 2 بار ہم نے روشن کیا ہے, کچھ نہیں, سپورٹ نہیں کرتے. ایسی گھر میں بس کوئی ٹورنامنٹ کھلاتے ہیں, ہم جاتے ہیں. ابھی دیکھا نا, سب دیکھ رہے ہیں, دیکھنا پھر پوچھیں گے. ابھی ہم تو سب کو بہت ٹیلنٹڈ لوگ ہمارے یہاں ایسے پتھر کے نیچے چھپے ہوئے ہیں. اس پتھر کو اٹھا کے نکالنے کی ضرورت ہے. نصیب کا بھی گیم ہوتا ہے, لیکن اپارچونیٹیز کم ہونے کے باوجود یہاں پہ ایسے لوگ ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. چلو اللہ کرے کہ تمہارا فیوچر برائٹ ہو, کہ تم محنت کر رہے ہو, ملک کا نام روشن کر رہے ہو, اور کوئی اور نہیں کہتا تو ہم کہتے ہیں, ہم سلام پیش کرتے ہیں تمہیں. ماشاءاللہ جی. سو ہر فیلڈ میں الگ الگ لوگ کامیابی ہیں اسی طرح سمیٹ رہے ہیں اپنے, چلو اپنے خاندان والوں میں, اپنے رشتہ داروں میں اپنے باپ کا نام روشن تو کیا, آہستہ آہستہ وہاں بھی پہنچو گے. تم اپنا ملک کا نام 2 جگہ روشن کر کے آئے ہو, اور بھی آگے جاؤ گے. اسی طرح اور بھی لوگ ہیں جو اپنے علاوہ دوسروں کی سوچتے ہیں. جب خود کے دل پہ لگتی ہے, جب خود کی بہنوں کو ہائر ایجوکیشن تک نہیں جا پاتی, تو ان کو لگتا ہے کہ چلو میں اپنی بہنوں کے لیے نہیں کر سکا
मैं दूसरों की बहनों के लिए तो करूं। तो मेरे पास इस वक्त यहाँ इसी तरह का सेंसिटिव दिल रखने वाले अरब शाह मौजूद है। आइए जानते हैं कि ये क्या कर रहे हैं, पेशावर से आए हैं ख़ास तौर पे यहाँ, और ये क्या कर रहे हैं वहाँ पे रहने वालों के लिए। अस्सलाम वालेकुम, कैसे अरब शाह आप? वालेकुम अस्सलाम, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आप कैसे? पहले तो सबको बताएं अरब शाह आप क्या करते हैं? मैं एक रिक्शा ड्राइवर हूँ और मैं स्कूल की तालिबात को मुफ्त पे कंट्रैक्ट दे रहा हूँ। आप वैन है आपकी? नहीं, रिक्शा है। रिक्शा है, गाड़ी है? हाँ गाड़ी है। और वो गाड़ी में आप जो तलबा हैं, जो लड़कियाँ स्कूल कॉलेज नहीं जा पाती, उनको मुफ्त में आप उनके घर से लेकर उनकी पढ़ाई की जो दर्सगाह है वहाँ तक आप लेते और छोड़ते हैं? हाँ बिल्कुल, जो ट्रांसपोर्ट की वजह से महरूम है, हाँ। किराए बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो उनको मैं मुफ्त पे कंट्रैक्ट दे रहा हूँ तकरीबन 9-10 साल से। 9-10 साल से? हाँ जी। तो आप खुद कैसे अपनी कमाई करते हैं? वो मैं सुबह 7 बजे से लेकर 2-3 बजे तक इन बच्चों को ले जाता हूँ, वापस ले जाता हूँ, और फिर उनके बाद मजदूरी करता हूँ। रात 10 बजे तक 11 बजे तक रिक्शा चलाता हूँ इनके लिए। अच्छा। हाँ। तो आपको मलाला ने रक्शे लेके दिए थे? मलाला ने मुझे 4 सुजुकी दिए है। मेरा 4 सुजुकी दिए? हाँ, एक रिपोर्ट फैज़ अहमद, एक सहाफ़ी है पेशावर का, उसने मुझ पर स्टोरी की और वो मलाली सोसाइटी तक पहुँच गया। फिर उन्होंने मेरे साथ रब्ता किया और अपनी पहले आप खुद करते थे? शुरू से बताएं, पहले आप रक्षा जो होता था आपका उसमें आप खुद ये करते थे, लेकिन ऐसे क्यों करते थे आप? ऐसा होता है ना कभी इंसान के दिल में कैसे ऐसे रहम आया कि मैं बच्चियों को छोड़ा हूँ, पिक कर लूँ, छोड़ दूँ? वो मेरी बहनें थे, उस स्कूल से मैं रूम रह के थे ट्रांसपोर्ट की वजह से। उस वक्त मैं छोटा था, तो मेरे हमारे पास ट्रांसपोर्ट का बंदोबस्त नहीं था। हाँ। तो मेरे जहन में आइडिया आया, तो पढ़ाई नहीं कर सकी पूरी? हाँ, नहीं पढ़ाई नहीं सकी। तो आपके दिल में एक था कि मैं, मेरी बहनें नहीं कर सकी, किसी और की बहनों के लिए मैं करूं? हाँ बिल्कुल। जब मैं बड़ा हो गया तो मैंने 5-6 बच्चों से स्टार्ट शुरू किया और अब माशाल्लाह 200 तालिबात हैं मेरे पास। 200 तालिबान? हाँ, 4 तो कैसे अकेले तो नहीं कर सकते आप, तो ड्राइवर रखे हुए हैं? हाँ, एक मैं रिक्शा खुद चलाता हूँ, एक वैन और एक रिक्शा खुद चलाता हूँ, और जो 3 गाड़ी है उनके लिए मैंने ड्राइवर रखी है। ड्राइवर के साथ मैंने ये वादा किया है कि आप एक ट्रिप सुबह करो, एक दोपहर को करो, और फिर अपने लिए सुजुकी चलाओ। पेट्रोल के लिए हमें कोई पैसे नहीं दे रहे, इसके लिए हम मेहनत करते हैं रात 10 बजे तक 11 बजे तक। तो इनका तो वो जो ड्राइवर है वो भी पैसे नहीं लेते, वो आपकी जो बच्चियां हैं उनको छोड़ते और लेते, और उसके एवज वो सुजुकी चलाते हैं? उसके बाद वो सुजुकी चलाती है। अच्छा, तो उससे वो अपना इनकम कर लेते हो? हाँ, सुजुकी जो है वो मलाला यूसुफजई के वालिद साहब ने हमें दिए है अपनी तावन से, मतलब अपने मलाला यूसुफजई ने दिए? हाँ, अच्छा, उन्होंने दिए थे। हाँ। अच्छा, आप खुद 11 बजे तक, रात के 11 बजे तक रिक्शा चलाते हैं ताकि पेट्रोल के पैसे आप कमा सकें? बिल्कुल, पेट्रोल के लिए में बहुत मुश्किलात है। अक्सर हमारे पास मजदूरी नहीं लग जाए तो फिर हम किसी से उधार लेते हैं, लेकिन उसका जो पेट्रोल है वो डलवाते हैं। हाँ, तो ये तो आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। और ऐसे और भी लोग हैं छुपे हुए जिनके बारे में हम नहीं जानते। कुछ लोगों को कोई सहाफ़ी लाइमलाइट में लेकर आ जाते हैं, लेकिन हम आपको ये बताना चाहते हैं कि ये मुल्क ऐसे ही नहीं चल रहा। बहुत लोग हैं ऐसे जिन्होंने अपने इन कर्मों के सुतून पर इस मुल्क को उठाया हुआ है। हम घर बैठे हुए कह देते हैं कि क्या है ये मुल्क कैसे है, ये मुल्क ऐसे है, यहाँ है ये रोशनी की किरणें, सिर्फ अंधेरा नहीं है, ये किरणें हैं जिनकी मदद से ये जगमगा रहा है माशाल्लाह। तो आप आगे क्या सोचते हैं? मेरा इंशाल्लाह ख्वाहिश है कि मैं ये पूरा सर्विस जो है पूरे पाकिस्तान को पिला दूँ, खैबर पख्तूनख्वा को पिला दूँ, क्योंकि ज़्यादातर तालिबात जो है ना वो ट्रांसपोर्ट की वजह से महरूम रह जाते हैं। अभी भी मेरे पास बहुत तालिबात आ रहे हैं कि हमें भी ले जाया करो, लेकिन मेरे पास इतने वसीले नहीं है तो आपके पास? हाँ, कि उनको भी पहुँचा दूँ। एक लड़की से रिक्शे वाले सुजुकी वाले 2000-3000 रुपये लेते हैं, और जिस घर में 3-4 लड़कियाँ होती है तो तकरीबन 10-12 रुपये बनते हैं। तो उनके वालिदैन की तनख्वाह है वो भी बहुत कम है, 20,000-25,000 रुपये है, वो नहीं दे सकते। तो आप तो बहुत अच्छा काम करेंगे, तालीमी इदारे तक आप ये पहुंचाने का सफ़र तय करवा रहे हैं। हमारे पास अलग अलग लोग आज यहाँ मौजूद रहे, आपने देखा कि जो तालीम को फ़रोग़ देने के लिए, उसको बढ़ाने के लिए कितना कुछ कर रहे हैं। और सीरियसली यही एक चाबी है, यही एक कुंजी है जिसकी मदद से हम अपने मुल्क को कहाँ से कहाँ ले जा सकते हैं, चाहे वो तालीम हो, चाहे वो स्पोर्ट्स हो, या कोई ऐसा शोबा हो जो इस मुल्क की तरक्की को बढ़ा सकता है, आगे ले जा सकता है। ये अंधेरी में वो नौजवान नस्ल जो इस वक्त सिर्फ ये सोच रही है कि किसी तरह हम बाहर निकल जाएं, मैं उन सबको ये दिखाना चाहती हूँ कि अभी भी घुप अंधेरा नहीं हुआ।
रोशनी की किरण बाकी है और ये आपसे भी हो सकती है. सो अपने हकूक़ से ज़्यादा फ़र्ज़ को इस वक्त समझें, निकलें मुल्क से. मुल्क को अगर आपने बेहतर बनाना है तो अपना वोट कास्ट करें, अपने करीबी जो भी आपका हल्का है वहाँ जाएं और जाके अपना वोट दीजिए, अपने हक़ का इस्तेमाल करें. गुड मॉर्निंग पाकिस्तान. वेलकम बैक. गुड मॉर्निंग पाकिस्तान. अपना कंफर्ट जोन छोड़ें, बाहर निकलें, जाके अपना वोट दीजिए. आपका फ़र्ज़ है ये कि आप अपने मुल्क की डेस्टिनी बदल सकते हैं अपने एक वोट से. सो यहाँ आप मुख्तलिफ़ लोगों से मिल रहे हैं इस वक्त जो एक पाकिस्तान की इमेज पे एक मार्क छोड़ के जाएंगे, और बहुत सारे लोगों को आप नहीं जानते होंगे और बहुत सारे लोगों को शायद आपने सोशल मीडिया पे देखा होगा. लेकिन ये सिर्फ ये लोग नहीं हैं, इसको मल्टीप्लाई करें, कितने ही लोग कितने ही इलाकों में कितने ही शहरों में क्या कुछ कर रहे हैं, तभी तो ये मुल्क चल रहा है. इस वक्त मैं आपकी मुलाकात करवाना चाहूँगी जी हम्माद तनवीर साहब से, जो कि हम्माद फाउंडेशन के CEO हैं. ये एक स्टूडेंट हैं, एक छोटी सी उम्र में इन्होंने अपना काम, इन्होंने सोशल सर्विसेज शुरू कर ली थी और नीडी लोगों का इलाज करते थे. लेकिन यहाँ तक ही कैसे पहुँचे मैं हम्माद से ही जानती हूँ. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसे हैं हम्माद? बिल्कुल ठीक. आप कैसे? हम्माद अभी भी आप बहुत छोटे हैं जी. तो जब बच्चा छोटा होता है, जब लड़के छोटे होते हैं तो उनकी वो इतने ज़्यादा ज़िम्मेदार और इतने रिस्पॉन्सिबल नहीं होते कि वो दूसरों के बारे में सोच सके. तो हम्माद के अंदर ये सोच कैसे आई? बेसिकली ये फैमिली ओरिएंटेड सोच थी. बेसिकली मैं एक मेमन फैमिली से बिलोंग करता हूँ, तो हमें बचपन से ही एक चीज़ सिखाई जाती है कि आपने कुछ ना कुछ चैरिटी में देना है, कुछ ना कुछ डोनेशन देनी है. और जब मैं अपनी स्कूल लाइफ में था 2015 में, तो उसके बाद मैंने ये काम स्टार्ट किया था. क्योंकि जब मैं अपनी स्कूल लाइफ में था, इवन कॉलेज में, इवन यूनिवर्सिटी में भी, तो हर कोई प्रॉब्लम ओरिएंटेड बात करता था कि पाकिस्तान में ये भी मसला है, ये भी ख़राब है, वो भी ख़राब है, ये भी ख़राब है, शिकायतें करता था. लेकिन कोई भी ये नहीं बताता था कि इसका सोल्यूशन क्या है. तो इसका सोल्यूशन ये है कि हमें खुद ऐसे स्टेप्स लेने होंगे कि जिससे हम पाकिस्तान को बेहतर कर सकें. अब ये सारे प्रोजेक्ट्स जो हम कर रहे हैं, इसका जो अल्टीमेट मिशन है, ये हम ऐसा नहीं है कि बिना मकसद के कर रहे हो. इसका जो अल्टीमेट मिशन है वो है हमारा ट्रांसफॉर्मिंग पाकिस्तान बाय 2050. ये सुनने में तो बहुत ज़्यादा मुश्किल लग रहा हो कि ये नहीं अचीव हो सकता, कैसे अचीव होगा, लेकिन हमने पूरा एक रोड मैप बनाया है. ये कोई हवा में बात नहीं है, पूरा रोड मैप है, पूरे स्टेप्स हैं कि किस तरह हम आहिस्ता आहिस्ता एक एक करके अल्टीमेट जो हमारा मिशन है उसको हम कैसे अचीव कर सकते हैं. इंशाल्लाह इंशाल्लाह. कतरा कतरा समंदर बनता है, दरिया बनता है भाई, इंशाल्लाह. यही अगर हर कोई सोचने लगा कैसे होगा, नहीं हो सकता. अगर आप जैसी सोच रखने वाले नौजवान नस्ल होगी तो क्यों नहीं हो सकता. इंशाल्लाह ये बिल्कुल होगा, और ये इतना कोई मुश्किल काम नहीं है, ये इजीली हो सकता है. दूसरे मुल्क जब सुपर पावर बन सकते हैं, वो भी हमारी तरह ही इंसान है. उन्होंने भी अचीव किया. US को 200 साल लगे सुपर पावर बनने में, तो हमें तो सिर्फ अभी 76 ईयर्स ही हुए. और अगर मैं अपने प्रोजेक्ट्स की बात करूं तो हमारे रोटी बैंक्स चल रहे हैं कराची में, जहां जो रोटी मार्केट में 30 रुपए की मिल रही है, हम वो सिर्फ 5 और 10 रुपए की दे रहे हैं, ताकि किसी भी आदमी की इज्जत नफ्स मजरू ना हो, वो इज्जत से खरीदे, ना कि किसी के आगे हाथ फैलाए कि मुझे आप जो है ना रोटी दे दें, वो दे दें. इसके अलावा हमारा एक वुमेन रोज़गार सेंटर है, जहाँ पे एवरी 2 मंथ्स 120 से 150 फीमेल्स ग्रेजुएट होती हैं. उनको हम डिफरेंट शॉर्ट कोर्सेज़ करवाते हैं, जिसमें सिलाई के कोर्सेज़, क्रोशे के कोर्सेज और इंग्लिश लैंग्वेज के कोर्सेज. उसके बाद जब वो वहाँ से ग्रेजुएट होती हैं तो वो इजीली 15, 20, 30 हज़ार रुपए एज अ पैसिव इनकम कमा सकती हैं. क्योंकि आपको पता है पाकिस्तान में हाइपर इन्फ्लेशन है. जो उनके हस्बैंड है उसकी सैलरी बहुत कम होती है, बिल्कुल, तो उससे गुजारा करना नामुमकिन हो जाता है. तो उनके पास एक हुनर होता है, एक कोर्स होता है, तो उसकी मदद से वो उनको साइडलाइन थोड़ा सा ऐसा हो जाता है कि चलो घर का किराया तो कम से कम उनकी तनख्वाह से निकल जाए. बिल्कुल, उनको एज अ सपोर्ट, एज अ कुशन मिल जाता है. इसके अलावा हमारा मेडिकल कॉम्प्लेक्स है, जहाँ पे हम 50 रुपीज़ में वो इलाज कर रहे हैं जो कि अगर एक आम आदमी, वाइट कॉलर आदमी फैमिली जाती है तो उसका 1500, 2000, 3000 रुपये ईजीली लग जाता है. हम वो सिर्फ 50 रुपीज़ में कर रहे हैं. रीज़न उसकी ये है कि किसी को भी ये ना लगे कि हमने उस पर एहसान किया है. 50
روپیز بھی ہم لیتے ہیں تاکہ اسے لگے کہ میں نے یہ 50 روپیز اپنی محنت سے کمائے اور اپنا علاج میں نے خود کروایا ہے. یہ ہم نے لوگوں کا مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے کہ آپ کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلائیں بلکہ آپ ارننگ شروع کریں. اس کے علاوہ ہمارے واٹر پلانٹس چل رہے ہیں پاکستان میں جہاں سے ڈیلی 7,000 لوگ صاف اور میٹھا پانی لیتے ہیں. یہ وہی لوگ ہیں جن کے گاؤں میں پانی کبھی تھا ہی نہیں اور ان کو 8-8 10-10 کلومیٹر پیدل جانا پڑتا تھا دھوپ میں, بارش میں, گرمی میں, سردی میں. اس میں فیمیل جو ہے پریگننٹ وومنز ہوتی تھی, اس میں چھوٹے بچے ہوتے تھے, وہ اسکول نہیں جاتے تھے, پانی بھرنے کے لیے جاتے تھے. اور جو آپ نے دیکھا ہوگا مٹکوں پہ عورتیں جا رہی ہوتی تھی سر پہ لے کے, تو وہ ہم نے سارا وہاں کا ٹرینڈ چینج کر دیا. اب ان کے گھروں کے باہر ایسے واٹر پلانٹس لگا دیے گئے, اب وہ نل کھولتے ہیں تو گرمی میں ٹھنڈا اور سردی میں ان کو گرم پانی ایزیلی آ جاتا ہے. اس کے علاوہ پاکستان میں 50 سالوں بعد کسی نے اگر ڈیم بنایا تو الحمدللہ وہ حماد فاؤنڈیشن ہے, جس نے 50 سالوں بعد نہ صرف ڈیم بنایا بلکہ اس ڈیم کی جو سٹوریج کیپیسٹی ہے وہ 50 کروڑ لیٹر ہے, اور اس سے 2 سال تک 30,000 لوگوں کا پانی کا مسئلہ حل ہو گیا ہے. اور اگر انشاءاللہ بارش ہوگی تو وہ ٹائم مزید بھی بڑھ سکتا ہے, 2 سال سے زیادہ بھی انشاءاللہ ہوگا. تو یہ سارے مشن آپ جو دیکھیں گے اس میں کہیں نہ کہیں ایک یونیکنیس ہے, اور اس کا جو ہمارا الٹیمیٹ مشن ہے نا ٹرانسفارمنگ پاکستان, اس کو یہ کسی نہ کسی طرح سے سپورٹ کر رہے ہیں انشاءاللہ. سو یہ دیکھا آپ نے آج کا شو, یہ بار بار میں یہی کہہ رہی ہوں, دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ ہوپ ختم نہ کریں. بہت سارے لوگ شکایتیں کہتے ہوئے مجھے نظر آتے ہیں اپنے ارد گرد. میں خود کبھی کبھار دل برداشتہ ہو جاتی ہوں, اور پھر جب میری ملاقات ہماری ریسرچ ٹیم کی مدد سے ان سے ہوتی ہے, ان لوگوں سے ملتی ہوں, تو میں پھر کھڑی ہو جاتی ہوں کہ نہیں ابھی نہیں ختم ہونا. کوئی نہیں ختم کر سکتا اس ملک کو جو اتنی قربانیوں اور محنت مشقت کے بعد بنایا گیا ہے. اس کو ہم نے بہتر کرنا ہے. اچھے برے دن ہر گھر میں, ہر شخص پہ, ہر ملک پہ آتے ہیں, تو سمجھیں برے دن بھی گزر جائیں گے. گڈ مارننگ پاکستان. اپنا ووٹ ضرور کاسٹ کریں, جا کے اپنا شناختی کارڈ نمبر 8300 پر SMS کریں. آپ کا حلقہ, آپ کا پولنگ اسٹیشن آپ تک میسج کے تھرو بتایا جائے گا. اس ایڈریس پہ جائیے, جا کر اپنا فرض ادا کریں, ووٹ دیجیے. گڈ مارننگ پاکستان اینڈ خدا حافظ.